الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم. سبحان اللہ سبحان اللہ.
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह जे नाले सां जेको निहायत महिरबान ऐं रहम करण वारो आहे। ऐं इन बरकत रमज़ान जी ख़ासि ट्रांसमिशन जी शुरूआति क़ुर पाक जी तिलावत सां कई वई ऐं इहा तिलावत हाफ़िज़ सुहेल साहिब जी हुई। इन करे हिन ख़ासि प्रोग्राम में हिकिड़े नए ॾींहुं नई ट्रांसमिशन में अवां सभिनी जो भलीकार कयां पई। मां बाक़ पीरज़ादा अवां खे बरकत रमज़ान जे अफ़्तार ट्रांसमिशन में धरती टीवीअ जी समूरी मेहनती टीम सां गॾु अस्सलाम वालेकुम चवां थी। ऐं उमेदु आहे त जेके बि हाज़रीन ऐं असां वटि नाज़रीन आहिनि जेके बि असांजे प्रोग्राम खे ॾिसनि था पिया उहे अॼु असांजे हिन समूरी ट्रांसमिशन जो हिसो रहंदा, असां सां गॾु जुड़िया रहंदा अफ़्तारीअ ताईं। ऐं हीअ जेको ख़ासि ॾिसो था बहितरीन महीनो आहे ऐं हिन हवाले सां रमज़ान जो महीनो पाक महीनो ऐं इहो असांखे हिकिड़ी ख़ुशनसीबी आहे असांजी जो असांखे नसीबु थियो आहे। असां केतिरा ई ॾोह कयूं कीअं ई असां पंहिंजी सॼो साल जेका असांजी ज़िंदगी आहे ज़ाहिर आहे दुनियावी मसइलनि में इंसानु एतिरो उलझियल आहे जो उनखे पंहिंजे लाइ पंहिंजे दीन जे लाइ बि अॼुकल्ह जी ज़िंदगीअ में अनफॉर्चुनेट इहो थी वियो आहे त एतिरो टाइम नथो मिले त यादि कयूं, क़ुर पाक पढ़ूं, अलाह खे यादि कयूं ऐं नमाज़ूं पढ़ूं। त इन में एतिरी जॾहिं मसरूफ़ ज़िंदगी हली रही आहे त उन में जॾहिं वरी असांखे हीउ महीनो नसीबु थींदो आहे त हिन महीने में असांजी सॼी रूटीन चेंज थी वेंदी आहे ऐं असां सहरियूं कंदा आहियूं, अफ़्तारियूं कंदा आहियूं। उहे घर जा भाती जेके सॼो साल असां अलॻि अलॻि वेही खाधो पीतो खाईंदा आहियूं, पंहिंजा डिनर्स कंदा आहियूं, पर हिन महीने में ख़ासि तौर ते सभु घर जा भाती गॾु थींदा आहिनि ऐं गॾु अफ़्तारियूं कंदा आहियूं, गॾु सहरियूं कंदा आहियूं। हिकिड़ो पंहिंजाइप जो अहसासु थींदो आहे। इन सां गॾु इहो अहसासु बि थींदो आहे, इहो रियलाइज़ बि थींदो आहे त केतिरा माण्हू असांखे प्यारु करण वारा आहिनि। असां मुसीबत में पऊं त कहिड़नि कहिड़नि माण्हुनि खे असां कॉल करे सघूं था। अॼु जे दुनिया में सभ खां वॾी ब्लेसिंग इहा आहे त जॾहिं तव्हां मुश्किल में आहियो, किथे फासो था, कंहिं ॿाहिरि आहियो ऐं किथे कंहिं बि क़िस्म जी तव्हांखे मुश्किल पेश अचे थी त छा तव्हांजे फ़ोन कॉल में जेके सवई कॉन्टेक्ट नंबर आहिनि ऑलरेडी उन्हनि में छा हिकिड़ो बि अहिड़ो कॉन्टेक्ट आहे जेको मुसीबत में तव्हां सम्झो त मां फ़ोन कयां इहो मुंहिंजे लाइ हाज़िर हूंदो, मूंखे हेल्प कंदो। ऐं अगरि आहे त तव्हां खां वधीक ब्लेस्ड माण्हू दुनिया में केरु कान्हे। जेको बि शख़्स आहे उनखे उनजी इम्पोर्टेंस ॾियारियो, क़दुरु ॾियारियो, इहो उन्हनि खे इज़हार कयो त तव्हांजो हुजणु, तव्हांजी मौजूदगी मुंहिंजी ज़िंदगीअ में वॾी माना रखे थी। छो त पंहिंजनि खे पाण ई प्यार ऐं ख़ुलूस सां इज़त ॾिबी आहे, उन्हनि खे इहो फील कराइबो आहे त तव्हांजी इम्पोर्टेंस असांजी ज़िंदगीअ में केॾी ज़रूरी आहे ऐं तव्हां केतिरा अहम आहियो असांजे लाइ। अॼुकल्ह जी हिन बिज़ी लाइफ में असांखे इहो टाइम नथो मिले त असां पंहिंजनि दोस्तनि सां बि विहूं त उन्हनि सां जेको आहे कचहरी करे सघूं, फ्री ऑफ जेको आहे सोशल मीडिया खां परे असां दोस्तनि सां वेहंदा आहियूं। फैमिली गैदरिंग्स में शादियूं हुजनि, बारातूं हुजनि, के बि मसइला हुजनि, असांखे बसि सेल्फी कढण जी फ़िक्रु हूंदी आहे ऐं पोस्ट खे जेको आहे सोशल मीडिया ते लॻाइण जी फ़िक्रु हूंदी आहे ऐं इहा फ़िक्रु हूंदी आहे त उन पोस्ट खे केतिरा लाइक्स मिलिया आहिनि, केतिरा कॉमेंट्स मिलिया आहिनि। इन खां अॻिते असां इहो न सोचींदा आहियूं त हीउ जेको प्रेज़ेंट मोमेंट आहे, जेका मौजूदा वक़्तु आहे, जेका गॾिजाणी आहे, इहा असां मिस था कयूं। इन में हिक ॿिए सां कचहरी कयूं, भोग मज़ाक़ कयूं त इहा जेको पंहिंजाइप वारो इहो जेको सिलसिलो आहे जंहिंखे ईस्टर्न वर्ल्ड जो हिकिड़ो ख़ानदानी रिवायत चइजे थी, वेस्ट में इहो ज़ाहिर आहे नाहे, वेस्ट जो इहो कल्चर नाहे, उते न हूंदो आहे ईअं त तव्हां पंहिंजा मिट माइट कज़न्स गॾु वेहो था, पिकनिक्स कयो था, फार्म हाउस ते वञो था या वरी ईअं ई कंहिं डाइनिंग टेबल ते वेही गॾु करे ॻाल्हायो था। बहरहाल इहे सभु ॻाल्हियूं जेके आहिनि तमामु ज़रूरी आहिनि। इन करे मां सम्झो त अॼु मां ज़रूरु इन्हनि शयुनि खे इंडिकेट करायां त अगरि तव्हां पंहिंजे घर भातियुनि सां गॾु असांजी इहा ट्रांसमिशन ॾिसो था त उन्हनि खे हिकु नज़र प्यार सां ॾिसो ऐं रियलाइज़ करायो त तव्हांजी इम्पोर्टेंस, तव्हांजी मौजूदगी असांजे लाइ ख़ासि आहे। अॼु बि हिकिड़ो ख़ासि ॾींहुं आहे छो त अॼु जेको आहे सो असां ज़िक्र कंदासीं हुन हस्तीअ खे जेके हर इंसान, हर मोमिन जे दिलि में आहिनि। हज़रत इमाम हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जे योम पैदाइश आहे अॼु जे ॾींहं ते ऐं अॼु हिकिड़ो जश्न जो ॾींहुं आहे। इन हवाले सां असां जॾहिं बि ॻाल्हाईंदा आहियूं त इंसानु जेको आहे इमोशनल थी वेंदो आहे। जेके बि असां मोमिन आहियूं, मुसलमान आहियूं, हज़रत हसन ऐं हज़रत इमाम हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जी अॼु जेको आहे सो योम पैदाइश आहे। इन हवाले सां असांखे वधीक ॻाल्हाईंदासीं, असां सां गॾु जेके बि मौलाना साहिब आहिनि, उन्हनि सां इस्लामिक स्कॉलर्स आहिनि, उन्हनि सां डिस्कस कंदासीं त हिस्ट्रीअ में, तारीख़ में इंसानियत, पंहिंजाइप, इख़लास, मोहबत ऐं सब्र जो जेका मिसाल इन्हनि जी शख़्सियत मां मिले थी उहा कीअं आहे ऐं उनखे कीअं असां पंहिंजे लाइ
सिखी सघूं था, पंहिंजी शख़्सियत जे लाइ, पंहिंजे पाण खे ग्रो करण जे लाइ सिखी सघूं था। बहरहाल इहा ख़ासि हिकिड़ी ट्रांसमिशन आहे, हिन जो बाक़ाइदा आगाज़ थी चुको आहे बरकत रमज़ान जी इफ़्तार ट्रांसमिशन में। मां अव्हां सां गॾु हर रोज़ु हूंदी आहे ऐं मूंसां गॾु ज़ीशान जो बि साथ रहंदो आहे। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। आज का दिन बहुत ख़ास कि आज शेर खुदा हज़रत अली के बेटे खातून जन्नत बीबी फ़ातिमा के लख्ते जिगर सरदार जो जहाँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे की आज आमद है। इमाम हसन अलैहिस्सलाम आज के दिन दुनिया में तशरीफ़ लाए और तमाम उम्मत इस बात का जश्न मनाती है। और साथ साथ जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने लख्ते जिगर इमाम हसन और हुसैन को लेकर चलते थे तो लोग कहते कि आपकी शबी नज़र आती है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसने इमाम हसन और हुसैन का दिल दुखाया चुनाचे उसने मेरा दिल दुखाया, जिन्होंने इनको नाराज़ किया उन्होंने मुझे नाराज़ किया। क़यामत के रोज़ जन्नत नौजवानों के सरदार इमाम हसन और हुसैन ज़िंदगी में अगर हम इंस्पिरेशन लें, जैसे कि बाक ने कहा, तो बेहतरीन इंस्पिरेशन है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता था कि इमाम हसन को कैसे शहीद किया जाएगा, इमाम हुसैन को कैसे शहीद किया जाएगा, लेकिन दीन की बका के लिए आपने तमाम चीज़ों को एक्सेप्ट करते हुए आगे बढ़े। हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि अपनी इज़्ज़त की बका के लिए अगर तन्हाई को इख्तियार करना पड़े तो उस तन्हाई को इख्तियार कर लो। एक और मुकाम पे हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि अहले बैत रसूल की मोहब्बत गुनाहों को ऐसे झाड़ देती है जैसे हवा सूखे पत्तों को दरख्त से। क्या कहना है? तो ज़िंदगी में अहले बैत से मोहब्बत करना, उनकी तर्ज पर ज़िंदगी गुजारना, उनकी तर्ज को ज़िंदगी में अपनाना, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन चीज़ों को मना फरमाया उन चीज़ों से मना हो जाना। जिस चीज़ को नबी करीम आका दो जहाँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि इसको अपना लो, उसको अपना लें। 5 वक्त की नमाज जब आप सजदा रेज़ होते हैं तो आज साइंस ने प्रूव किया कि अगर आप चाहते हैं, ज़िंदगी में हर एक इंसान की ख्वाहिश होती है कि जैसे जैसे उम्र बढ़ती है आप चाहते हैं कि आप यंग और यंगस्टर्स के साथ बैठे, तो 5 वक्त की नमाज को अपना आदी बना लें ज़िंदगी में। आपके चेहरे पर कभी भी रिंकल्स नहीं आएंगे, आपको कभी भी दिमाग का कैंसर नहीं होगा, आपको कभी भी घुटनों के मसले मसाइल नहीं होंगे। तो अल्लाह ताला ने तमाम ज़ाब्ता हयात दीन हमें अता किया है, सिर्फ हम उसको कैसे लेकर चलते हैं ये हम पर मुनस्सिर करता है। और अगर हम ठान लें कि हमने अल्लाह के अतात करने वाले बंदों में शामिल होना है तो हम ज़रूर शामिल होंगे। इसी के साथ बात कौन कौन आज प्रोग्राम में शामिल है? जी, आज हमारी नशरियात में जो शामिल हैं उनको मैं ज़रूर आपसे मुतारफ़ कराती चलूँ। असां सां गॾु हिन नशरियात में मौजूद आहिनि मौलाना सैयद मज़हर हुसैन ज़ैदी साहब, उन्हनि खे वेलकम कयूं था, इस्लामिक स्कॉलर आहिनि। ऐं अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। उन्हनि सां गॾु असांजे प्रोग्राम में मौजूद आहिनि दानियाल साकिब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। उन्हनि सां गॾु गुलशेर चांडियो साहब असांजी नशरियात जो हिसो आहिनि, ऐं उन्हनि सां गॾु मोहम्मद शाकिर अली असांजे प्रोग्राम में मौजूदु आहिनि। हिन पासे जेके असां सां गॾु महिमान मौजूदु आहिनि, मुंहिंजो भेनरूं, उन्हनि खे मां मुतारफ़ कराईंदी हलां। सोबिया फ़ारूक असां सां गॾु मौजूदु आहे, अस्सलाम वालेकुम। अलिशबा सादिक, अस्सलाम वालेकुम। साद मोहम्मद सादिक असां सां गॾु मौजूदु आहिनि। नंढड़ा भाउ आहिनि मुंहिंजा, कुलसूम बलोच असां सां गॾु मौजूदु आहिनि। हे जेके बहितरीन महिमान असांजे प्रोग्राम में आहिनि, हे असांजे शो जी ज़ीनत आहिनि, इन सां ई अॻिते ट्रांसमिशन वधाए बि। पर नंढड़ी साई जो वक़्तु थी वियो आहे, नाज़रीन साई वठूं था, साई खां पोइ वरी हाज़िर थींदासीं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम बैक। ऐं ब्रेक खां पोइ हाज़िर आहियूं ऐं असांजे प्रोग्राम जी बाक़ाइदा आगाज़ कयूं था। ऐं जीअं त महिमाननि खे मां मुतारफ़ कराए चुकी आहियां, ईअं ई असां वटि जेके मौजूदु आहिनि दानियाल साकिब साहब, उन्हनि सां मां जेको आहे सो हिकु दफ़ो ॻाल्हि ॿोल करणु चाहींदसि। अस्सलाम वालेकुम दानियाल साहब, क्या हाल है आपके? अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, आप निजी और प्राइवेट में बताती चलूँ लोगों को जो हमारे देखने वाले हैं, तो एक निजी इदारो आहे, उन जा HR जा जेके आहिनि कंसल्टेंट आहिनि या HR में शायद कमु कनि था, करेक्ट मी इफ आई एम रॉन्ग? मैं HR स्पेशलिस्ट हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह। HR स्पेशलिस्ट हैं आप? अच्छा, तो क्या आपकी जो है टास्क होते हैं HR स्पेशलिस्ट के एग्जैक्टली? बेसिकली मैं बताता चलूँ कि मैं एक नाबीना शख्स हूँ जी जी, और यहाँ तक पहुँचने में एक बहुत स्ट्रगल करनी पड़ी मुझे। तो बीइंग एन HR स्पेशलिस्ट जो है, मैं
لوگوں کو ٹریننگ اینڈ ڈیولپمنٹ پرووائڈ کرتا ہوں اور آرگنائزیشنل ڈیولپمنٹ پہ کام کر رہا ہوتا ہوں. زبردست, کیا کہنے ہیں. آپ کی جو شخصیت ہے وہ ویسے خود ہی فل آف انسپریشن ہے اور آپ کو دیکھ کے کافی لوگ موٹیویٹ ہوتے ہیں. ہم کتنا چھوٹی چھوٹی باتوں پہ شکایت کرتے ہیں اپنے رب سے کہ ہمیں یہ نہیں دیا, ہمیں وہ نہیں دیا, ہمارے پاس اس چیز کی کمی ہے, ہمارے پاس اس چیز کی کمی ہے. آپ کا کیا کہنا ہے ایسے لوگوں کی طرف کہ جب آپ ظاہر ہے اس دنیا کو آپ اس طریقے سے نہیں دیکھ پاتے ہیں, ان نظروں سے جو بظاہری طور پہ ہم دیکھتے ہیں. میں یہ نہیں کہوں گی کہ آپ دیکھ ہی نہیں پاتے, کیونکہ ایک آنکھ ہوتی ہے جو ہر انسان کے اندر ہوتی ہے, جو اس کے دل میں ہوتی ہے. آپ اس آنکھ سے ساری دنیا کو دیکھ رہے ہیں, لیکن جو بظاہری ہمیں آنکھیں ہم سب کو اللہ پاک نے نصیب کی ہیں, لیکن پھر بھی کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو ناشکرے ہوتے ہیں. کیا کہنا چاہیں گے ایسے لوگوں کے لیے؟ دیکھیے, ناشکری تو ہماری انسان کی فطرت ہے. جی, اللہ تعالیٰ نے ہمیں بنایا ہے تو اس میں ہمیں کوئی پرونز اینڈ کونز دیے ہیں, تو ناشکری کرنا تو انسان کی فطرت ہے. لیکن اس ناشکری کو ہمیں کیسے کور کرنا چاہیے؟ کور ایسے کرنا چاہیے کہ جیسے ہمارے نبی پاک نے یہ فرمایا کہ ہمیشہ اپنے سے نیچے کو دیکھو. جو آپ کے پاس نہیں ہے اس پہ شکر ادا کرو اور ہمیشہ اپنے نیچے سے دیکھو. اب دیکھیں, اگر جیسے میں ہوں, اب مجھے دکھتا نہیں ہے تو میں کیا کروں گا کہ جس کے پاس ہاتھ نہیں ہے میں اس کو دیکھوں گا, جیسے پاؤں نہیں ہے میں اس کو دیکھوں گا. کیا کہنے, تو آپ کو ہمیشہ نیچے سے دیکھنا چاہیے, تو کبھی بھی آپ ناشکری نہیں ہوں. لیکن ایک چیز اور یہاں پہ میں بولوں گا کہ آپ آنکھوں والوں سے زیادہ بہتر کام کرتے ہیں, اور اللہ تعالیٰ نے خاص آپ کو چنا ہے, کیونکہ ہم دنیا میں جو آنکھوں والے ہیں وہ چیزیں بھی دیکھتے ہیں جو دیکھنی نہیں چاہیے. تو اللہ تعالیٰ نے تو آپ کو اٹسیلف گناہ سے بھی بچا لیا اور پھر دنیا کے لیے انسپریشن بنا دیا. ہم کہتے ہیں نا کہ آنکھوں والے بھی ہم انسپریشن نہیں بنے, جو آپ ایک انسپریشن بنے. ماشاءاللہ ایچ آر, آپ ایکسپرٹیز میں, ایچ آر میں آپ کی ایکسپرٹیز ہیں, جو کہ ایک کہتے ہیں نا کہ آنکھ والا بندہ بھی وہاں نہیں پہنچ سکتا جہاں پر آج آپ بیٹھے ہیں. تو رب کا بہت کرم ہے یہ. بہت اچھا, اور بہت آپ سے آئندہ بھی ہم پورے ٹرانسمیشن میں بات کرتے رہیں گے, کیونکہ آپ جیسی شخصیت آج ہمارے پاس آئی ہے, ہمارے لیے پراؤڈ کی مومنٹ ہے. انہیں سان گڈو گڈ ناظرین مولانا صاحب اساں سان گڈ موجود آہن, انہیں طرف وینداسیں. السلام علیکم سب سے پہلے تو مولانا صاحب, اور آج کا جو خاص دن اس حوالے سے میں چاہوں گی آپ کچھ ہمیں بتائیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن اچھا, الرحیم. تव्हां सिंधी आहियो, मूंखे हिंदी मुंहिंजे भाउ ॿुधायो, त सिंधी आहियो त पोइ त बिल्कुलु तव्हां पंहिंजा आहियो ऐं ॾिसंदड़नि सां सिंधीअ में ॻाल्हायो. سندھی وہ ایک بولنا جولنا تھوڑا سا مشکل ہو جاتی ہے, آتی ہے, لیکن اچھا آپ سمجھ لیتے ہیں لیکن بول نہیں سکتے. چلے کوئی بات نہیں, وہ بھی وہ ذیشان کی طرح جو ہے امید پہ دنیا قائم ہے. ہاں, یہ بھی آدھی آدھی سیکھ گیا ہے, آپ بھی سیکھ جائیں گے انشاءاللہ. الحمدللہ علیہ والصلاة علی اہلہا, اما بعد. قال اللہ سبحانہ وتعالی فی کتاب الحق, بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر انا شانئک هو الابتر. دیکھیں, رسول کو مکہ کے اندر مشرکین تانا دیا کرتے تھے کہ آپ ابتر ہیں, آپ کی نسل نہیں ہے, آپ کے آگے آپ جو دین لے کر آئے ہیں یہ دین آپ کے بعد ختم ہو جائے گا, وارث کوئی نہیں رہے گا. جب وارث نہیں ہوگا تو دین ختم ہو جائے گا. جو آپ مشن لے کر آئے ہیں اس کو چلانے والا کوئی نہیں ہوگا, ختم ہو جائے گا. جب یہ ابتر کے تانے رسول کو دیا کرتے تھے نا, تو یہ وہ آیت ہے جسے سورہ کوثر کہتے ہیں, یہ نازل ہوئی. سورہ کوثر نازل ہوئی, سورہ کوثر نازل ہوئی, اس کے اندر سب کو بتا دیا کہ دیکھیں ابتر وہ ہوگا جو رسول کے مقابلے پہ آئے گا. رسول کا دشمن ابتر رہے گا, رسول ابتر نہیں رہیں گے. لیکن انسان سوچ رہا تھا کہ یہ کیسے ممکن ہے, جس کا بیٹا نہیں ہو, جس کا اولاد نہیں ہو, یہ کیسے ممکن ہے. جناب سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کا دنیا میں آنا, پھر آپ کا مولا کائنات سے عقد ہونا, تو یہاں تک لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ یہ ممکن کیسے ہو رہا ہے. لیکن ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جب نجرانیوں کے مقابلے پر رسول خدا جا رہے ہیں اور وہاں پر جا کر خدا یہ کہہ رہے ہیں, خدا کا یہ فرمان ہے کہ تم اپنے بیٹے لے کر آؤ, ہم اپنے بیٹے لے کر آتے ہیں, تم اپنی عورتیں لے کر آؤ, ہم اپنی عورتیں لے کر آتے ہیں, تم اپنے نفس کو لے کر آؤ, ہم اپنے نفس کو لے کر آتے ہیں, ثم نبتہل, پھر ہم لعنت کریں گے, جھوٹوں پر لعنت کریں گے. تو اب یہاں پر پتہ چل گیا چونکہ کلام خدا ہے نا, تو کوئی تو بیٹا ہونا چاہیے, کوئی نفس ہونا چاہیے جو رسول کے ساتھ جائے, اور ہونا بھی ایسا چاہیے جو رسول جیسا ہو, جو جھوٹ نہ بولتا ہو. کوئی اور نہیں ہونا چاہیے, ایسا ہونا چاہیے جو جھوٹ نہیں بولنا چاہیے, اس طریقے کا ہونا چاہیے.
یعنی شبیہ رسول ہو جو جائے میدان کے اندر، مباہلہ کے اندر وہ جائے جو شبیہ رسول ہو، رسول جیسا ہوگا تو جائے گا۔ یہی وجہ ہے کہ رسول اس وقت مدینے میں اور بھی بہت سارے افراد موجود تھے، بہت زیادہ معززین صحابہ موجود تھے، جلا قدر صحابی موجود تھے، عظیم ہستیاں موجود تھیں، لیکن اس کے باوجود رسول خدا اس دروازے پر آئے جس دروازے کے لیے خدا نے کہا تھا کہ جب بھی اس دروازے پر جاؤ تو انما کی آیت کی تلاوت کر کر جائے گا۔ سبحان سبحان۔ اور صرف یہی نہیں، اس دروازے کے بارے میں روایات میں ہے کہ یہ دروازہ باب حطہ ہے، اور باب حطہ بنی اسرائیل کے لیے توبہ قبول کرنے کے لیے تھا کہ اس دروازے پر جب آؤ، اس دروازے سے گزرو تو اپنے لیے توبہ مانگو تو تمہاری توبہ قبول کی جائے گی، یہ باب حطہ ہے۔ تو جناب سیدہ کے دروازے کو باب حطہ کہا گیا، باب مغفرہ کہا گیا، وہاں سے رسول نے ان فرزندان کو لیا۔ تو وہاں سے اس کے بعد سے روایت یہ کہتی ہے کہ مولا کائنات نے کبھی بھی امام حسن کو اور امام حسین کو اپنا فرزند نہیں کہا، بلکہ جب بھی کہا فرزند رسول کہہ کر بلایا کہ یہ دونوں فرزند رسول کے فرزند ہیں، کیونکہ خدا نے ان کو فرزند رسول کہا ہے، اب یہ فرزند رسول ہیں، ان کا احترام فرزند رسول کی طریقے سے ہونا چاہیے۔ کیا کہنے بہترین، بہت زبردست زبردست قسم جو انداز بیان ہے مولانا صاحب جو اॻिते बि अॻिते वधंदासीं ऐं इन टॉपिक ते अञा वधीक तफ़सीली ॻाल्हि ॿोल्हि थींदी, पर हींअर नात रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो वक़्तु थी वियो आहे, इन करे जेको आहे सो असां वटि बहितरीन फ़नकार बि अॼु मौजूदु आहिनि ऐं ज़बरदस्त जलाल चांडियो जा शागिर्द बि आहिनि, गुलशेर चांडियो साहब। उन्हनि खे गुज़ारिश आहे त को हिकिड़ो कलाम असांजे अॼु जे हिन ख़ासि को मौला जे हवाले सां कोई बि कलाम जेको जो असांजी ईद आहे मोमिननि जी, बिल्कुलु तो मौला हसन अलैहिस्सलाम जी आमद आहे, त पोइ असां मौला हुसैन जे शान में हिकिड़ो क़सीदो ॿुधायूं था। मानो करहा उन मौला जो जेको जन्नत जो सरदार आहे, मानो करहा उन मौला जो जेको जन्नत जो सरदार आहे। मुखे परवाह नाहे दुनिया जी, मुखे परवाह नाहे दुनिया जी, मुझे दिल में हुसैन जो प्यारा है। मानो करहा उन मौला जो जेको जन्नत जो सरदार आहे। ही दीन खुदा जो सहारो आ, सरवर के बेहद प्यारो आ। ही दीन खुदा जो सहारो आ, सरवर के बेहद प्यारो आ। ॾींदो आ सबक ही मलाइकन खे, ॾींदो आ सबक ही मलाइकन खे, जेको भी ईंदो लाचार आहे। मानो करहा पंहिंजे मौला जो जेको जन्नत जो सरदार आहे। ऐलान खुदा महशर में कंदो, रोकियो न हिन खे वञण ॾियो। ऐलान खुदा महशर में कंदो, रोकियो न हिन खे वञण ॾियो। ही पंजे तन पाक जो प्यारो आ, ही पंजे तन पाक जो प्यारो आ, जो शबीर जो मातमदार आहे। मानो करहा
उन मौला जो जेको जन्नत जो सरदार आहे। हो तेरे वास्ते मंगण लगा मैं दुआ, इस तरह किया है। हो तेरे वास्ते मंगण लगा मैं दुआ, जरा मोमिन जल्दी हथां कूचा। हो तेरे वास्ते मंगण लगा मैं दुआ, जरा जल्दी मोमिन हथां कूचा। जागीर ॾिसे तूं अके बरजी, जागीर ॾिसे तूं अके बरजी, जिथे गाज़ीअ जी दरबार आहे। मानो कर हाँ पंहिंजे मौला जो जेको जन्नत जो सरदार आहे। सुभान अल्लाह। हीअं कॿी कलाम जी तरफ़ वधूं था। असां सां गॾु मौजूदु आहे सोबिया फ़र्रुख। उनखे मूंखे गुज़ारिश मां कयां थी त हिकिड़ो ॿियो कलाम असांखे ॿुधाए। आओ मेरे नबी की शान सुनो, नबी है बोलता कुरान सुनो। आओ मेरे नबी की शान सुनो, नबी है बोलता कुरान सुनो। आका मौला अली मौला, आका मौला अली मौला। हुसैनी जज्बा उभारता है, अली के नाम का नारा यजीदियों को पछाड़ता है। अली के नाम का नारा, अली के नाम का नारा। अली है मुस्तफ़ा की जान सुनो, नबी है बोलता कुरान सुनो। आका मौला अली मौला, आका मौला अली मौला। नबी के आशिक बिलाल हबशी हैं, जिनके अर्श पे चर्चे। बिलाल जब भी अजान देते, सहाबा इश्क में रोते, सहाबा इश्क में रोते। बिलाल हबश की अज़ान सुनो, नबी है बोलता कुरान सुनो। आका मौला अली मौला, आका मौला नबी मौला। हुसैनी जज्बा उबारता है, अली के नाम का नारा यजीदियों को पछाड़ता है। अली के नाम का नारा, अली के नाम का नारा। अली है मुस्तफ़ा की जान सुनो, नबी के बोलता कुरान सुनो। आका मौला अली मौला। अल्लाह सुभान अल्लाह। बहितरीन। ऐं हींअर मौलाना साहब जी तरफ़ ईंदासीं।
बुलंद साहब जीअं त अॼु जे ॾींहं जे हवाले सां तव्हां ॿुधायो, उन खां पोइ बि असां अक्सर ॾिसूं था त जेको हीउ ख़ासि अॼु जो ॾींहुं आहे इन जो इनखे एज़ अ जशन असां मल्हाए सघूं था इन जो, पर जेके ॻाल्हियूं आहिनि जीअं इंसानु हले थो, जेके असांजूं रवायतूं आहिनि उन्हनि में किथे न किथे असांजो हे इस्लामिक रवायतूं न पुठिते रहिजी वियूं आहिनि ऐं वेस्ट जूं रवायतूं अची वियूं आहिनि असांजी सोसाइटी में। इन हवाले सां छा चवणु चाहींदव ऐं पंहिंजी रूट्स खे पंहिंजनि रवायतुनि खे क़ाइमु रखणु घुरिजे, इन हवाले सां क़ुर या हदीसुनि में का हिदायत कुझु आहे त तव्हां प्लीज़ असांखे एक्सप्लेन कयो इन हवाले सां। जी बिस्मिल्लाह। अगर हम अदवार रसूल के अंदर गौर फिक्र करें ना, तो हमें आज अपनी औलाद की, अपने घर वालों की तरबियत करने का एक खूबसूरत सा अंदाज नज़र आता है। ये मदीने के दौर के मैं आपको एक वाक़या सुनाने लगा हूँ जी, आप लोगों ने सुना हुआ है, लेकिन उसका अंदाज थोड़ा सा मैं तब्दील कर आपके सामने जो है ना पेश करने लगा हूँ। आपने वाक़या सुना है कि इमाम हसन मुश्तबा जब भी घर तशरीफ़ लाया करते थे तो जनाब सैयदा को जो रसूल मदीने मस्जिद नबवी के अंदर इरशाद फरमाया करते थे, आके हू बहू अपनी वालदा से बयान किया करते थे, और जनाब सैयदा वही सारे अल्फाज आकर मौला कायनात को बयान किया करती थी कि आज बाबा ने ये खुतबा दिया है, आज बाबा ने ये फरमाया है, ये वही नाजुल हुई। तो मौला कायनात ने जनाब सैयदा से पूछा कि ये आपको मेरे आने से पहले कैसे पता चलता है? तो आपने कहा कि हसन आकर मुझे बताते हैं। अब हम इसको दूसरे जाविये से देखें कि तरबियत औलाद जनाब सैयदा किस तरीके से हमें कर बता रही हैं कि जब वो इमाम हसन को तैयार कर मस्जिद की तरफ भेज रही हैं तो कह रही हैं कि बेटा जाएं मस्जिद में। अगर मैं इन अल्फाज को तब्दील करके यूं कहूं कि जनाब सैयदा ये कह रही हैं कि हसन बेटा जाओ यूनिवर्सिटी के अंदर और जाके फैज़ इल्म हासिल करो। क्या कहना है, बिल्कुल इल्म हासिल करने के लिए उस यूनिवर्सिटी के अंदर जो कायनात की बेहतरीन यूनिवर्सिटी, अगरचे वो कच्ची सी मस्जिद है, अभी इमारत बहुत कमजोर सी इमारत है, लेकिन उसके अंदर बैठी हुई शख्सियत जो इल्म दे रही है वो कायनात का अजीम तरीन इल्म दे रही। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। वहां से फैज हासिल कर और ये बच्चों की तरबियत का एक अंदाज बता रही हैं कि जब इमाम हसन वापस आ रहे हैं तो जनाब सैयदा सवाल कर रही हैं क्या बाबा ने कहा, बाबा ने क्या इरशाद फरमाया। अब इमाम हसन वो ही चीजें बता रहे हैं, और उसके बाद जब मौला कायनात आते हैं तो जनाब सैयदा ये बातें बताकर कि बाबा ने ये कहा, बाबा ने ये कहा, ताकि ये बता दें कि जो हसन आप बता रहे हैं अली उस बात की तस्दीक कर रहे हैं। यानी हम अपने बच्चों को ये बात बताएं कि जब स्कूल से आए अमूमी तौर पर हम अपने टीचर की गीबतें तो ज़रूर सुन रहे होते हैं कि वो मेरी टीचर ने ऐसे कह दिया, ऐसे कह दिया, बल्कि अगर हम ये कहें कि आपकी टीचर ने क्या पढ़ाया जी, उसने आपको अखलाकियात क्या सिखाई, आपको उसने दीन क्या सिखाया, आपको उसने स्कूल के क्या चीज़ सिखाई है, अगर हम इस तरफ तवज्जो करवाएं और माँ मोबाइल के बजाय बच्चों को इस तरफ तवज्जो दे। क्या कहना, बहुत अच्छा, बहुत अच्छे आपने इस तरीके से जो है ना हमारे सख्त जरूरत है, इस चीज की सख्त जरूरत है आज के दौर में। वो बिल्कुल बिल्कुल वो माशरा जो रसूल चाहते थे। मुझे एक बात यहाँ पर याद आ गई, आयतुल्लाहुल उज़्मा इमाम खुमैनी अलैहिस्सलाम की तरफ से मरवी है कि उनसे किसी ने कहा कि आप ईरान को 300 साल पीछे ले गए, 100 साल 300 साल पीछे ले गए। तो वो अफसोस करके कहने लगे कि सिर्फ 300-400 साल पीछे लेकर गया। मेरे तो ख्वाहिश ये थी कि ईरान को और इस इस्लामी ममालिक को उस जगह पर ले जाएं जिधर रसूल चाहते थे 1400 साल पहले। तो यानी 1400 साल पहले जो हमें तबलीग की गई, जो हमें सारा कुछ दिया गया, अगर हम वही अपने घरों के अंदर वो चीज़ लेकर आ जाएं तो हमारे लिए मुश्किल नहीं हो जाएगा। आज फिर उसके बाद हमारा बच्चा बाहर निकलेगा, हमारे लिए कोई परेशानी नहीं होगी। क्यों? क्योंकि जब वो घर में आएगा तो माँ पूछेगी कि आपने क्या बाहर किया। बाप को वो बता रही होगी कि आपका बेटा बाहर ये कर आया है, फलां आदमी से मिला है, उस तरीके से खिदमत खल्क की गई है। तो हमारे लिए एक आसान तरीका, ये इमाम हसन अलैहिस्सलाम का तरीका था। और अगर हम तरीका देखते हैं कि उन्होंने एक और वाक़या अगर उनका हम देखें तो एक बुजुर्ग सहाबी थे, उनको वुज़ू सिखाने का तरीका आपने इमाम हसन और इमाम हुसैन देख रहे हैं कि ये बुजुर्ग सहाबी वुज़ू कर रहे हैं, लेकिन इनका वुज़ू करने का अंदाज सही नहीं है।
آپ نے یہ نہیں کہا کہ آپ وضو غلط کر رہے ہیں، یہ الفاظ نہیں کہے، بلکہ دونوں بچپن کے واقعات ہیں ان کے. کہا کہ آپ ہمارے نانا کے بزرگ صحابی ہیں، ہم یہ چاہتے ہیں کہ چونکہ ہم نانا رسول کے نواسے ہیں نا، ہم یہ چاہتے ہیں کہ آپ بتائیں کہ ہم دونوں میں سے وضو کون صحیح کر رہا ہے. سبحان اللہ. کیا کہنے، ہمارے وضو کرنے کا انداز سیکھیں. یعنی اب تعلیم دینے کا طریقہ دیکھیں، کس طریقے سے فیض علم حاصل کر کر رسول سے، اور کس طریقے سے اسی دور میں پہنچا رہے ہیں کہ ہمارا طریقہ دیکھیں. اب جیسے ہی آپ نے وضو کر کر دکھایا تو وہ صحابی کہنے لگے کہ نہیں، آپ دونوں کا وضو صحیح ہے، اصل میں غلطی مجھ سے ساتھ ساتھ ہوئی تھی. یعنی اگر اخلاقیات پر دیکھیں تو کس طریقے سے دیکھتے ہیں. اگر اسی طریقے سے آپ امام حسن مجتبیٰ کے اخلاق کے بارے میں گفتگو کرتے چلے جائیں، اور یہ ایسا ہے کہ گفتگو سے گفتگو بڑھتی چلی جائے گی. امام حسن مجتبیٰ کے اخلاق کا یہ تقاضا تھا کہ ایک شخص شام سے آیا جہاں پر آپ کے لیے بہت منفی پروپیگنڈا کیا گیا تھا. وہ جب آیا ہے اور امام حسن مجتبیٰ کو آتے ہوئے دیکھا، ادھر آتے ہوئے دیکھا، اور امام حسن مجتبیٰ کے شان میں گستاخی کرنے شروع کیا. آپ کے اور دوست بھی موجود تھے، آپ کے ساتھ آپ کے اور افراد موجود تھے، لیکن امام حسن مجتبیٰ نے منع کر دیا، خاموش کر دیا. اب جب وہ اپنا پورا جو اس کے دل میں تھا نا سب کہہ چکا نا، یعنی دوسرے الفاظ میں کہوں، یہ اس کے الفاظ نہیں تھے، جو اس کو بریف کیا گیا تھا نا شام کے اندر، جو باتیں اسے کہی گئی تھی رسول کی اولاد کے بارے میں، جب وہ سب کہہ چکا اپنی طرف سے، سارے باتیں کہہ چکا، تو اس کے بعد امام حسن مجتبیٰ نے اس کی کسی بات کی نفی نہیں کی، بلکہ اسے اور سوال کرنے شروع کر دیے کہ مجھے لگتا ہے کہ تم مسافر ہو، تم یہاں پہ گھر میں ادھر آئے ہوئے ہو، تمہیں کھانے کی ضرورت ہوگی، تمہیں رہائش کی ضرورت ہوگی، تم مسافر ہو، تمہارے پاس زیادہ راہ نہیں ہوگا، تمہیں زیادہ راہ مہیا کیا جاتا، تمہیں گھوڑے کی ضرورت ہوگی، یہ میرا گھوڑا تم لے لو، تمہارے پاس لباس نہیں ہوگا، میں تمہیں لباس دیتا ہوں. کیا بات. جب یہ گفتگو کرنے لگے وہ کہتے ہیں کہ میں آپ کی توہین کر رہا ہوں اور آپ اتنے کریم ہیں کہ مجھے عطا کیے جا رہے ہیں، کیا بات ہے، مجھے عطا کر رہے ہیں. تو وہ کہنے لگے کہ میں نے جو سنا تھا وہ اور تھا، لیکن جب آپ کو دیکھ رہا ہوں تو اور انداز نظر آ رہا ہے. ایک طرف یہ چیز نظر آ رہی جی، دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کہ امام حسن مجتبیٰ کا دسترخوان اتنا مشہور تھا. دسترخوان کیا کہنا، اس کی وجہ کیا تھی؟ صرف یہ امام حسن کا دسترخوان مشہور نہیں تھا. اصل میں جیسے بہت یہ باتیں ہیں، معافی چاہتی ہوں، آپ کی بہت بہترین باتیں کر رہے ہیں اور ان کو کاٹنا پڑ رہا ہے کیونکہ ایک بریک کا ٹائم ہے، اور جیسے آپ نے پہلے بتایا کہ ان کے اخلاق پہ تو جتنی بات کی جائے جو ہے کرتے جانے چاہیے، اور ایک نشریات نہیں، کئی ساری ٹرانسمیشنز چاہیے اس کے لیے. اس پہ ضرور آئیں گے، ضرور. آپ کا یہ جو دلچسپ دسترخوان والا واقعہ ہے اس کو میں ضرور سننا چاہوں گی. پر ناظرین ساہی وٹھوں تھا بریک جو ٹائم تھی وہ سائی کھاں پوری عادت ہے. ویلکم بیک ناظرین. بریک کھاں پوءِ حاضر آहियूं ऐं बरकत रमज़ान जे इफ़्तार ट्रांसमिशन में हिकु दफ़ो ॿीहर अव्हां जे अॻियां मौजूदु आहियूं ब्रेक खां पोइ. ऐं अॻु में काफ़ी दिलचस्प कचहरी पे हली. असां वटि जेके मौलाना साहब मौजूदु आहिनि ऐं हींअर जेके बि गेस्ट मौजूदु हुया उन्हनि में हिकिड़ो इज़ाफ़ो वधीक थी वियो आहे. असांखे महानूर राजपूत जॉइन कयो आहे, उनखे वेलकम कयूं था असांजी ट्रांसमिशन में. अस्सलाम वालेकुम महानूर. हीअ जेका ख़ासि ट्रांसमिशन अव्हां जे अॻियां पेश कई वई आहे, हिन में तावन आहे टपाल मेज़बान जो. ऐं टपाल मेज़बान वारे जो चवणु आहे त सिंध जी नंबर 1 चांहि आहे. जेके बि चांहि पीअण वारा माण्हू आहिनि, अफ़्तारियूं हुजनि या सहरियूं हुजनि, रमज़ान जो महीनो आहे त चांहि खां सवाइ त को कमु न थींदो आहे. इन करे टपाल मेज़बान चांहि एनर्जी ॾींदी आहे ऐं बहितरीनु इन जो ज़ाइक़ो आहे. टपाल मेज़बान वारनि जो चवणु आहे ऐं यकीन बि आहे ऐं इन्हनि जो दावो बि आहे त इन जो रंग, इन जी ख़ुशबू ऐं इन जो ज़ाइक़ो ॿी कंहिं बि चांहि में न आहे. सो जेके टपाल मेज़बान चांहि पीअनि था उन्हनि खे बिल्कुलु इन ॻाल्हि जी ख़बर आहे त इन खां सवाइ गुज़ारो मुश्किल आहे. ऐं असांजी जेका हीअ मेहनती टीम आहे धरती टीवीअ जी, जिन में मां ऐं ज़ीशान पाण शामिल आहियूं, असां पाण बि जेको तव्हां स्क्रीन ते ॾिसो था त हर रोज़ु हिकिड़े नए जोश सां, हिकिड़े नई एनर्जीअ सां तव्हांजे अॻियां ज़ाहिर हूंदा आहियूं ऐं तव्हांजी ख़िदमत में हूंदा आहियूं.
तो ये असांजी एनर्जी असांखे टपाल मेज़बान मां मिलंदी आहे। बिल्कुल ऐसे ही है, और इसको हम कहते हैं एनर्जी बूस्टर, जो कि हमें बूस्ट देता है। सहरी हो या अफ्तार, यानी जैसे ही अफ्तार होता है उसके बाद सब अपने अपने कप की तरफ देख रहे हैं, कप टपाल मेज़बान जो है वो हमारे कप की ज़ीनत भरे और हम उसको एंजॉय करें। बिल्कुल रंग, जायका और क्वालिटी के हिसाब से नंबर 1 चाय है। आप अपने घर में जब दावत करते हैं, यानी आप टी पार्टी करते हैं, और उस टाइम पर अगर आपको चाय अच्छी नहीं भी बनानी आती तो आप टपाल मेज़बान से बनाएं तो चाय बेहतरीन और उम्दा जायके की चाय बनेगी, और हर कोई कहेगा कि वाह क्या चाय है। और इसी के साथ साथ हम ये कहते हैं कि जब आप सहरी में जब तक चाय ना हो तब तक मेरा तो रोज़ा कंप्लीट नहीं होता। मैं खुद कहता हूँ कि रोज़ा रखा ही नहीं जाता जब तक हम चाय ना पिए। और टपाल मेज़बान जब हमारे साथ साथ हो तो कोई मसला नहीं होता, फिर पूरा दिन बहुत एनर्जेटिक गुजरता है। और फिर क्योंकि इंतज़ार होता है कि जब हम अफ्तार करेंगे, अफ्तार के फ़ौरन बाद हम टपाल मेज़बान पिएंगे। और बिल्कुल जी, हमारे स्पॉन्सर्स में शामिल है डे 1 से लेकर द लास्ट डे ऑफ ट्रांसमिशन। और कहते हैं कि जितने भी स्पॉन्सर्स होते हैं ये वो लोग होते हैं हमारी टीम के बाद कि जिन्होंने सोचा, टीम ने अमल किया, और फिर उसके बाद स्पॉन्सर जो कि हमें आप तक रसाई तक मददगार साबित होते हैं, जिसमें टपाल मेज़बान एक है। और अब हम साकिब साहब की तरफ चलेंगे। साकिब साहब, आपसे मेरा ये सवाल दानियाल साकिब साहब से कि दानियाल भाई मुझे ये बताइएगा कि जब आप कुछ आपकी क्या कहते हैं एक्सपर्टीज़ के हवाले से आप लेक्चर्स दे रहे होते हैं या बता रहे होते हैं, तो आपको किन किन दुश्वारियों का सामना होता है? क्योंकि अक्सर जो स्टूडेंट्स होते हैं, जो भी किसी भी उम्र का हो, स्टूडेंट होता है, वो कुछ ना कुछ प्रॉब्लम कर रहा होता है। तो आपके जितने भी लेक्चर्स होते हैं या आप कुछ भी समझा रहे होते हैं तो लोग इजीली सुन लेते हैं या आपको भी दुश्वारियाँ पेश आती हैं किसी न किसी चीज़ में? बिल्कुल ठीक है, आज सवाल का बहुत अच्छा है। इसके लिए मैंने क्या किया है कि मैंने अपने आप को पहले डेवलप किया, उसके बाद मैं ग्राउंड रियलिटी पे आया ना, तो मैं सर्टिफिकेशन हासिल की। मैं सर्टिफाइड साइकोमेट्रिक स्पेशलिस्ट भी हूँ, सही है। इसके अलावा मैं स्ट्रेस और कॉन्फ्लिक्ट मैनेजमेंट की थेरेपीज भी प्रोवाइड करता हूँ डिफरेंट कॉर्पोरेट लेवल पे, सही है। और मैं एज अ काउंसलर भी हूँ, स्टूडेंट काउंसलर भी, लाइफ का कोच भी। तो ये तमाम चीज़ें मेरे साथ साथ चल रही होती हैं। तो जब इंसान को उसकी के पिंच पॉइंट पे जब मैं उसको हिट करता हूँ ना, तो वो सिर्फ उसको मजबूर हो जाता है कि मेरी बात सुने, ना कि मुझे दुश्वारी दे। अरे वाह। तो इसी तरीके आप से दूसरों को जो है टफ टाइम देते हैं, इसका मतलब ये होगा। एग्जैक्टली, क्या बात है। तो अक्सर कभी ऐसा होता है कि कोई ऐसे स्टूडेंट्स आ जाते हैं या कोई ऐसा स्टाफ आ जाता है जो कि मुझे टफ टाइम देने की कोशिश करते हैं, तो मैं उनकी जो इम्प्रूवमेंट एरियाज़ होता है जो कि उनके माइंड में चल रहा होता है, क्योंकि मैं साइकोमेट्रिक स्पेशलिस्ट हूँ तो मैं माइंड रीड कर लेता हूँ उनकी। तो जैसे मैं माइंड रीड करता हूँ तो उनको मैं उस पॉइंट पे लेकर आता हूँ, तो वो खुद ही हैरान होते हैं कि यार वाकई में यार मैं गलत रास्ते पे था। क्या बात है। तो ये चीज़ होती है कि एक चीज़ आप जब किसी का वीक पॉइंट पकड़ लेता है ना टीचर, कि यहाँ से ये इस तरीके से समझ पाएगा बच्चा या लड़का जो भी है, ये बच्ची है, तो बेहतर है कि आप कहते हैं कि जब आप दिमाग किसी का पढ़ लेते हैं तो फिर बात कोई चीज़ समझानी मुश्किल नहीं होती। बिल्कुल ऐसा ही है। बहुत अच्छी बात आपने की है। और जब ये सारी बातें और ये सब आपने बताया ना, तो आई फील सो प्राउड कैसे लोग हमारी सोसाइटी का हिस्सा हैं। और आप यकीन करें, आपको इस वक्त देखकर जो भी हमारे ये नशरियात देख रहा होगा, जहाँ जहाँ भी हमारी ये शो की रसाई हो रही है, उसको एक अलग ही एक ना नया पैशन उसके आज हम जीरो हो गए और आप हीरो हैं। हीरो हैं। ये वाली मैं बोलूंगा कि आज मैं और बाग जीरो हो चुके हैं बिल्कुल, कि जब आप यहाँ पे मौजूद हैं। जी, एक सही माने में जो एक इंसान का अपने आप पर एतमाद होना। असल में हमने अवेयरनेस नहीं दी ना, हमने अवेयरनेस नहीं दी। हम किसी भी डिसेबल बच्चे जब पैदा होता है किसी घर में, तो हम क्या करते हैं, या तो उसको हिफ्स करा देते हैं या उसको हम नाथुआ की तरफ ले जाते हैं। हम उसको एजुकेशन सही प्रोवाइड नहीं करते, उसको आगे बढ़ने का मौका नहीं देते। तो मेरे घर वालों ने अल्हम्दुलिल्लाह, मेरे पेरेंट्स ने, मेरी वाइफ ने, हम लोग मुझे बहुत इतना सपोर्ट किया कि आज मैं आप लोगों के सामने बैठा हूँ माशाल्लाह। और एक चीज़ और होती है बात जो इनकी एक चीज़ से मुझे, कि बच्चे अगर कोई स्पेशल चाइल्ड है तो उसको मजलूमियत की तरफ मत लेकर जाओ। Exactly. उसको हिम्मत दें कि अगर ये नहीं है तो सेकंड चीज़ आपसे बेहतर कोई कर नहीं सकता। बिल्कुल ऐसा ही है। बहुत अच्छी बात आपने की है। और अभी मौलाना साहब की तरफ जाएंगे और बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत अच्छा एक वाक़या बता रहे थे। जी बिस्मिल्लाह। जी, बात कर रहे थे उनके दस्तरखान की। जी, अगर हम देखते हैं कि दस्तरखान का कि उसी दिन एक बाहर से आदमी आ रहा है, और ये दस्तरखान इमाम हसन, सिर्फ इमाम हसन का नहीं बल्कि रवायत में है कि आपकी शहादत के बाद आपके फर्जंद जनाब कासिम के बारे में ये मशहूर है, जनाब शहजादे अली अकबर के बारे में ये मशहूर है कि आप घर के ऊपर आग को रोशन किया करते थे। घर के ऊपर उस दौर में आग को रोशन करने का मकसद ये होता था कि दूर से जो मुसाफिर आ रहे हैं, जो रात की तारीकी में सफ़र करते हुए
مدینے کی طرف آ رہے ہیں، شہر کی طرف آ رہے ہیں، وہ آگ روشن دیکھ کر انہیں پتہ چل جاتا تھا کہ یہاں پر آگ روشن ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ ہمیں یہاں پر کھانا بھی دستیاب ہوگا، یہاں پہ ہمیں ہر چیز مہیا مل جائے گی، تو ہمیں پریشانی نہیں ہوگی۔ تو خاص طور پر کریم اہل بیت کی طرف سے جو ہے نا خاص طور پر آگ کو روشن کیا جاتا تھا۔ ارے کیا کہنے، رات کی تاریکی میں، یہ نہیں ہے کہ دن کے وقت دسترخوان، نہیں، رات کی تاریکی میں کسی بھی پہر آ جائے تو آپ کے لیے جو ہے نا وہ دسترخوان ہمیشہ بچھا ہوا ہوتا تھا۔ دوسرا، دسترخوان کا ایک بڑا مزیدار ایک واقعہ موجود ہے کہ آپ کا دسترخوان ایک ایسا تھا کہ ایک مسافر آیا اور شہر دن کا وقت تھا، انہوں نے دیکھا کہ ایک شخص ہیں، بڑے نورانی ہیں، وہ مدینے سے باہر بیٹھے ہوئے باغ کے اندر جو ہے نا وہ کام کر رہے ہیں۔ انہوں نے دیکھا کہ ان کے پاس بڑی خشک روٹی ہے جس کو توڑنا بڑا مشکل ہے، پاؤں پر توڑ رہے ہیں، توڑنا بڑا مشکل ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ بھوک مجھے بھی لگی ہے لیکن یہ اتنی سخت روٹی میں نہیں کھا سکتا۔ تو ان کا کہ تم مدینے کے اندر چلے جاؤ، وہاں پر حسن کا دسترخوان ہے، بہت مشہور ہے، جاؤ کھانا کھا لو۔ تو وہ آیا اور شخص آ کر کھانا کھانے لگ گیا، کھانا بھی کھا رہا ہے اور تھوڑا تھوڑا سا ساتھ میں اپنے جوڑ بھی رہا ہے۔ تو امام حسن مجتبیٰ نے پوچھا کہ اگر تمہارا کوئی اور ساتھی موجود ہے تو اس کو بھی لے کر آ جاؤ۔ تو یہ الگ سے لے کر جانے کا مقصد کیا ہے؟ اور کوئی ساتھی ہیں، کوئی اور دوست ہیں تو یہ وسیع دسترخوان ہے، یہ کبھی ختم ہونے والا نہیں ہے، آپ لے کر آؤ۔ کہا نہیں ہے، میرا ساتھ تو کوئی نہیں ہے، ابھی جس رستے نے جس نے مجھے یہاں پر آنے کا بتایا ہے نا وہ شخص ایسا ہے کہ اس سے روٹی ٹوٹ نہیں رہی تھی، وہ اس کو توڑ کر پانی میں بھگو کر کھا رہا تھا، میں یہ چاہتا ہوں کہ تازہ روٹی لے کر اس کو لے جا کر دوں۔ کہا تمہیں معلوم ہے وہی سردار ہیں اس دسترخوان کے، وہ میرے بابا ہیں علی۔ کیا کہنے، سبحان اللہ۔ تو اس طریقے سے خدمت یعنی اخلاقیات کا تقاضا کس طریقے سے ہے۔ اور دوسرا اگر ہم دیکھتے ہیں آج ہم معاشرے کے اندر دیکھتے ہیں کہ راشن بانٹنے کے لیے ہم جب تک لائنیں نہ لگوا لیں اور تصویریں نہ بنوا لیں تو اس وقت تک ہم یہ کہتے ہیں کہ راشن تقسیم نہیں ہوا، کسی کو نہیں دیا۔ لیکن ہم جب کریم اہل بیت کی طرف دیکھتے ہیں تو ہمیں یہ چیز نظر آتی ہے کہ روایت میں ہے کہ رسول خدا کے ایک تو مہر نبوت موجود تھی نا، اس کے علاوہ ان کی کمر پر لوگوں کے گھر راشن پہنچانے کے لیے ایک نشان موجود ہوا کرتے تھے۔ اسی طریقے سے مولا کائنات امیر المومنین کے کمر کے اوپر نشان موجود تھے جو آپ رات کی تاریکی کے اندر کسی کو معلوم نہیں چلتا تھا، کسی کی عزت نفس پر کبھی جو ہے نا حرف نہیں آنے دیا، اور جا کر رزق جو ہے وہاں پر پہنچایا کرتے تھے۔ یہی امام حسن مجتبیٰ کا تھا کہ آپ رات کی تاریکی کے اندر لے کر روٹیاں لے کر اور جایا کرتے تھے، اور اس طریقے سے جا کر دیا کرتے تھے کہ آج تک پتہ نہیں چلا کہ کون دے کر جا رہا ہے۔ کیا کہنے، کیا کہنے۔ ابھی جب مولا کائنات امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ السلام کے سلسلے میں گفتگو ہوگی ہماری، تو وہاں پر آپ کو یہ واقعہ ضرور ملے گا کہ جب امام علی کو دفن کر کر آئے ہیں تو ایک نابینا افراد ملا، وہ کہنے لگے کہ مجھے آج 3 دن ہو گئے کہ میرا ایک چاہنے والا، ایک میرا دوست جو ہر روز میرے لیے کھانا بھی لایا کرتا تھا، پانی بھی لایا کرتا تھا، وہ 3 دن ہو گئے میرے پاس نہیں آیا۔ تو جب امام حسن مجتبیٰ نے سنا، کہا وہ میرے بابا تھے جو یہاں پر آ کر آپ کی خدمت سر انجام دیا کرتے تھے۔ اور اگر ہم یہ دیکھتے ہیں تو مولا کائنات کی سیرت میں اگر ہم یہ دیکھتے ہیں تو وہاں پر بھی ہمیں یہ چیز نظر آتی ہے۔ بالکل یہ چیز، اور یہ جو جنگ صفین کے کچھ افراد ایسے تھے کہ جو شہید ہو گئے، ان کے گھر والے، جی، تو یتیموں کی پرورش کس طریقے سے کر کے دکھائی مولا کائنات نے۔ تو وہ اسے آ کر مولا علی سے کہنے لگی کہ جانتی نہیں تھی کہ مولا کائنات کو، کہنے لگی کہ میرے بچے بھوکے ہیں، میرا شوہر جنگ کے اندر شہید ہو چکا ہے، غربت کی جو ہے نا وہ زیادہ ہے، کیونکہ اس وقت جنگ کا ماحول ہے تو بڑی مشکلات میں ہیں۔ مولا نے اس کے بچوں کو دیکھا، کہا کہ آپ ان کے گھر لے کر جائیں۔ آپ اناج لے کر آئے، لانے کے بعد اس خاتون سے کہنے لگے کہ 2 کام ہیں، ایک کام یہ ہے کہ ان بچوں کو آپ سنبھالیں، جی، تو میں کھانا تیار کرتا ہوں۔ دوسرا کام یہ ہے کہ آپ جو ہے وہ کھانا تیار کریں، بچوں کو میں سنبھالتا ہوں۔ یہ اس وقت کی بات بتا رہا ہوں جب ظاہری خلافت آپ کے پاس ہے، مولا علی کے پاس، مولا علی ظاہری خلافت ہے،
تو اس وقت یہ کہہ رہے ہیں کہ تو اس نے کہا کہ کھانا میں تیار کرتی ہوں، بچوں کو آپ دیکھ لیں. جی یہ آسان کام ہے، یہ آپ دیکھ لیں. تو مولا علی وہ شخصیت ہیں کہ یتیموں کو اپنے پشت پر بٹھا کر گھوڑا بن کر وہاں پر چل رہے ہیں، اس طریقے سے خدمت سر انجام دے رہے ہیں. اور اگر ہم امام حسن اور امام حسین علیہ السلام کی طرف دیکھتے ہیں، یہ وہ شخصیتیں ہیں کہ جن کے بارے میں رسول ان کو جو ہے نا ہمیشہ اپنے جو ہے نا وہ کاندھوں پر سوار کیا کرتے تھے. نہ صرف کاندھوں پر سوار کیا کرتے تھے بلکہ اپنی زلفوں کو 2 حصوں میں تقسیم کر کر ایک حصہ امام حسن کو اور ایک حصہ امام حسین کو دے دیا کرتے تھے، اور یہ بتا دیا کرتے تھے کہ دیکھو اگر نبوت کی باغ دوڑ جو ہے وہ امامت کے ہاتھ میں ہے، کیا کہنا ہے، یہ امامت کے ہاتھ میں ہے. اور یہ امام ایسے ہیں کہ چاہے یہ کھڑے ہوں یا بیٹھے ہوں، یہ صلح کریں یا جنگ کریں، یہ دونوں امام ہیں، یہ عادل ہیں. یہ مقصد رسول خدا کا بتانا یہ تھا کہ ایک دور یہ آئے گا کہ جب امام حسن کی ذات پر جو ہے وہ حرف لایا جائے گا، آپ کی ذات پر جو ہے وہ بہتان لگایا جائے گا. تو آج میں بتا کر جا رہا ہوں کہ حسن و حسین وہ شخصیت ہیں، یہ چاہے کھڑے ہوں یا بیٹھے ہوں، یہ امام ہیں، کیا ان کے مطابق زندگی گزاری. بہت اچھے، بہت زبردست باتیں. نئی گال کے کنٹینیو کنदासीं पर नात रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो टाइम थी वियो आहे. हिन वक़्तु असां हिकिड़ी नात जी तरफ़ वधंदासीं. उन जे लाइ मूं वटि भेण मुंहिंजी मौजूदु आहे असांजे प्रोग्राम में, कलसूम बलोच. उनखे गुज़ारिश आहे त नात ॿुधाइनि. जी माइक है आपके पास? जी आप कलसूम को माइक दें. कलसूम जी, अस्सलाम वालेकुम बेटा, इनके हाथ में दे दें. थैंक यू जी. बिस्मिल्लाह. सुहणी सूरत सुहणी सीरत सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह. सुहणी सूरत सुहणी सीरत सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह. कहड़ी वेही करिया मदहद सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह. सुहणी सूरत सुहणी सीरत सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह. मीर मिठे जे ॼमण खां अॻु में हुई त बुतनि जी पूजा जग में. मीर मिठे जे ॼमण खां अॻु में हुई त बुतनि जी पूजा जग में. काटी रहबर अहिड़ी फितरत सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह. सुहणी सूरत सुहणी सीरत सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह. भल छो न कमर सिंगार करे गॾु तारा चमकेदार करे. भल छो न कमर सिंगार करे गॾु तारा चमकेदार करे. सूंह में आला मुंहिंजो हज़रत सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह. सुहणी सूरत सुहणी सीरत सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह. कहड़ी वेही करियां मदहद सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह. सुहणी सूरत सुहणी सीरत सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह. अखलाकन जी खान मोहम्मद पंहिंजो मट आ पाण मोहम्मद. अखलाकन जी खान मोहम्मद पंहिंजो मट आ पाण मोहम्मद. नूरी नौकर कयड़ा कुदरत सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह. सुहणी सूरत सुहणी सीरत सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह. सोहणे जी आसूं सवाई सच जी दुनिया से जस जाई. सोहणे जी आसूं सवाई सच जी दुनिया से जस जाई. हर जा कंध झुकायो बिदअत सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह. सोहणी सूरत सोहणी सीरत सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह. ऐं कबी नात जी तरफ़ वधंदासीं. हुन जे लाइ असांजे सेट ते मौजूदु आहिनि मोहम्मद शाकिर अली. उन्हनि खे गुज़ारिश आहे त नात ॿुधाइनि. तव्हांखे हिकिड़ी ॿी गुज़ारिश आहे त अगरि 5 बंदा आहिनि त थोरी मुख़्तसिर कयो, छो त 5 शेरनि जी काफ़ी तवील नात थी वेंदी आहे, त इन हवाले सां थोरी मुख़्तसिर कजो. ज़ुबान से क्या मैं कहूँ आप से छुपा क्या है. ज़ुबान से क्या मैं कहूँ
آپ سے چھپا کیا ہے وہ جانتے ہیں میرے دل کا ماجرا کیا ہے وہ جانتے ہیں میرے دل کا ماجرا کیا ہے زبان سے کیا میں کہوں میرے حضور کو خود جیسا بولنے والوں میرے حضور کو خود جیسا بولنے والوں تو ان کی ذات کے بارے میں جانتا کیا ہے تو ان کی ذات کے بارے میں جانتا کیا ہے وہ جانتے ہیں میرے دل کا ماجرا کیا ہے زبان سے کیا میں کہوں سنا کہ نیز پہ قرآن علی کے بیٹے نے سنا کہ نیز پہ قرآن علی کے بیٹے نے بتا دیا ہے فنا کیا ہے بقا کیا ہے بتا دیا ہے فنا کیا ہے اور بقا کیا ہے وہ جانتے ہیں میرے دل کا ماجرا کیا ہے زبان سے کیا میں کہوں سبحان اللہ ماشاء اللہ. اور اسی کے ساتھ ایک اور نعت کی طرف بات بڑھتے ہیں. اب ہمارے ساتھ کون موجود ہیں؟ جی کبھی نعت کی طرف ودوں تھا الشبہ صادق کے گزارش ہے نعت بتائیں. در نبی پر پڑا رہوں گا پڑے ہی رہنے سے کام ہوگا کبھی تو قسمت اسی توقع پہ جی رہی ہوں یہی تمنا جلا رہی ہے اسی توقع پہ جی رہی ہوں یہی تمنا جلا رہی ہے نگاہ لطف و کرم نہ ہوگی تو مجھ کو جینا حرام ہوگا در نبی پڑی رہوں گی
خلاف معشوق کے کچھ ہوا ہے، نہ کوئی عاشق سے کام ہوگا، خدا بھی ہوگا ادھر بھی یہ دل، جدھر وہ عالی مقام ہوگا، در نبی پر پڑی رہوں گی، پڑی ہی رہنے سے کام ہوگا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ ویلکم بیک ناظرین، بریک खां पोइ हाज़िर आहियूं बरकत रमज़ान जे इफ़्तार ट्रांसमिशन में। हिकु दफ़ो ॿीहर भलीकार तव्हां सभिनी खे। ऐं हीअ जेका ख़ूबसूरत ट्रांसमिशन तव्हांजे अॻियां पेश कई वई आहे, हिन में तावन आहे नेल्सन पेंट वारनि जो। नेल्सन पेंट वारनि जो चवणु आहे त रंग ज़िंदगी का ज़बरदस्त रंग आहे जेको तव्हांजी ज़िंदगीअ में शामिलु कंदो आहे नेल्सन पेंट। ऐं नेल्सन पेंट वारा पाकिस्तान जो फस्ट ऐं ज़बरदस्त नेशनल पेंट ब्रांड आहे। ऐं अगरि तव्हां ॾिसो त इंटरनेशनली बि जेके बि ब्रांड आहिनि उन जे मुक़ाबले में ज़बरदस्त इन्हनि जी जेको आहे सो क्वालिटी आहे। ऐं इन खां अलावा इन्हनि जो इहो चवणु आहे त 25% वधीक 25% वधीक कवरेज ॾियनि था। त नेल्सन पेंट वारनि जो बहितरीनु हिकिड़ो पंहिंजी कवरेज आहे ऐं तव्हां घटि पैसनि में सुठी कवरेज हासिलु करे सघो था। ऐं ईद जा ॾिहाड़ा बि वेझो आहिनि, घरनि खे पेंट कराइणु हिकिड़ी आम असांजी जेको आहे सो रूटीन में शामिलु हूंदो आहे। त जॾहिं ईद वेझो थींदी आहे त वराए खां असां पंहिंजनि घरनि खे इमारतुनि खे वराए खां नओं पेंट कराईंदा आहियूं। त इन करे तव्हांजे लाइ नेल्सन पेंट ज़बरदस्त चॉइस आहे। अगरि तव्हांखे घर पेंट कराइणा आहिनि, घर खे ख़ूबसूरत रखिणो आहे ऐं ख़ूबसूरत रंग तव्हांखे पंहिंजी ज़िंदगीअ में शामिलु करणा आहिनि त ज़रूरु नेल्सन पेंट जो इंतखाब कयो। बिल्कुल जी, ईद आने वाली है, ईद से पहले अपने घर को सजाएं। 25% एक्स्ट्रा कवरेज देता है, यानी थिक क्वालिटी है और नेशनल ब्रांड होते हुए इंटरनेशनल मार्केट को कम्पीट कर रहा है। डिफरेंट कलर्स में मौजूद है और आप अपने हिसाब से कलर बनवा भी सकते हैं। नेल्सन आपको ये एक कहते हैं कि एक ईजी वे देता है कि आप अपनी मर्ज़ी से कलर चूज़ करें और उसके बाद जाकर नेल्सन पेंट वालों को बताएं तो वो आपको कलर बना कर देते हैं। ना सिर्फ बना कर देते हैं बल्कि एक्सट्रीम क्वालिटी के साथ आप उसको हाईली एफिशिएंट कलर है जो कि वाइब्रेंट है और एक आप कहते हैं ना कि एक सॉफ्ट एंड सोबर लुक के साथ। अगर आप इनका जो नॉर्मल कलर है जिसको हम कहते हैं बिल्कुल मैट फिनिश के साथ, वो भी इतना कवरेज देता है, यानी आपने कोई भी कलर आपकी दीवार पर मौजूद है और आप दूसरे पेंट्स लगाते हैं तो 2 से 3 कोट करने पड़ते हैं, लेकिन ये एक ही कोट पर आपको बेहतरीन कवरेज फिनिशिंग के साथ पॉकेट एफिशिएंट पेंट है। और साथ साथ ये कि आप अगर चाहते हैं कि अपने वो पैसेज एरिया जो कि कवर नहीं हो सकते, और हम कहते हैं अक्सर बात हम ये कहते हैं ना कि पेंट कम है तो चलें अगली दफ़ा करवाएंगे, तो नेल्सन पेंट के साथ आप उस एरिया को भी कवर कर सकते हैं। छोटी बैल्कनीज, छोटे छोटे स्टोर रूम्स, किचन की एक वॉल हमेशा रह जाती है। ऐसा ही तो नेल्सन पेंट में अब ऐसा कभी नहीं होगा। आपके सारे घर पूरा मुकम्मल कंप्लीट कवर होगा और सबसे बेहतर चॉइस होगी अगर आप नेल्सन पेंट को चूज करेंगे। और मैं अगर बोलूं एक सिंधी में ट्राई कर रहा हूं, करेक्ट करना है कि रंग जिंदगी जो। अरे वाह, क्या बात है, ज़बरदस्त। रंग ज़िंदगी जो आहे बिल्कुलु ईअं ई आहे। नेल्सन पेंट उन जो तावन हो असांजी हिन ख़ूबसूरत ट्रांसमिशन जो। ऐं हींअर हिकु नात जी तरफ़ वञूं था। असांखे मानू राजपूत जॉइन कयो आहे, उन सां गुज़ारिश आहे त हिकिड़ी नात ॿुधाए। जी बिस्मिल्लाह। बस नजर करम फरमाना, हसनैन के नाना, ए हसनैन के नाना, ए हसनैन के नाना, ए हसनैन के नाना। ज़हरा पाक के
زہرا پاک کے صدقے ہم کو، مولا علی کے صدقے ہم کو، پاک حسن کے صدقے ہم کو، پاک حسین کے صدقے ہم کو، طیب نگر میں بلانا، اے حسنین کے نانا، اے حسنین کے نانا، اے حسنین کے نانا، اے حسنین کے نانا۔ آپ کے در کی میں ہوں سواری، آپ ہیں میرے داتا، آپ ہیں میرے داتا، سارے رشتوں ناتوں سے ہے پیارا اپنا ناتا، پیارا اپنا ناتا۔ آپ تو آپ تو ہے آتا ہے جن کو سب کی لاج نبھانا، اے حسنین کے نانا، اے حسنین کے نانا، اے حسنین کے نانا، اے حسنین کے نانا۔ اور پنجتن پاک کے در کا صدقہ خادم غوث جلی ہوں، خادم غوث جلی ہوں، کرتا ہے مجھ پہ ناز زمانہ، میں اوصاف علی ہوں، میں اوصاف علی ہوں۔ آپ کی آل کے آپ کی آل کے در کا سگ ہوں، آپ کی آل کے در کا سگ ہوں، اور خادم ہوں پرانا، اے حسنین کے نانا، اے حسنین کے نانا، اے حسنین کے نانا، اے حسنین کے نانا۔ ماشاءاللہ، سبحان اللہ، بہترین، بہت اچھی ادائیگی اور جیتی رہیں۔ ہیئر چھو تا ٹرانسمیشن کے اگتے ودھائیں تھا، زبردست ہکڑو جو ٹاپک بھی ہے مولانا صاحب جی طرف بدھوں تھا۔ مولانا صاحب، آپ جب اس طرح ہم دیکھتے ہیں نا اکثر کہ اب لوگوں میں صبر نہیں رہا، بھائی بھائی کا دشمن ہو گیا ہے، گھر کے چھوٹے چھوٹے معاملات بھی جو ہیں صلح سے اور بیٹھ کے جس کو ہم ٹیبل ٹاک کہتے ہیں اس پہ اب سولو کرنا مشکل ہو گیا ہے، کیونکہ اتنی ٹالرنس ہی نہیں رہا، برداشت ہی نہیں رہی کہ میں بول رہا ہوں تو آگے وہ کیوں بول رہے ہیں، اور اگر وہ بول رہا ہے تو اس کی کیوں مانی جائے۔ کیوں ہم جو ہے اس ٹریک سے ہٹ گئے ہیں جس کی مثالیں اور جو ہماری ہسٹری میں قرآن پاک ہمارے پاس موجود ہے، پھر بھی ہم کیوں اس سے ہدایت نہیں حاصل کر پا رہے؟ دیکھیں، معاملہ یہ ہے کہ ہم نے قرآن کو اور احادیث کو قصے اور کہانیوں تک لیا، عملی طور پر ہم اس کو اپنے اوپر نافذ نہیں کر سکے۔ جبکہ اگر ہم دیکھتے ہیں سیرت امام حسن کے اندر دیکھتے ہیں کہ انہوں نے اس کو کس طریقے سے اپنے اوپر جو ہے نا وہ حاوی کیا اور بتایا کہ اسلام کو کس طریقے سے اپنے اوپر نافذ کرنا ہے۔ بالکل، اور معذرت کے ساتھ امام حسن اور امام حسین دو بھائی، ان کی کیا مثالیں، رشتہ، محبت۔ اب وہ بھائی بھائی میں وہ رشتہ، وہ محبت تو وہ تو دور کی بات ہے، تھوڑی سی بھی نہیں نظر آتی۔ یہ تو بھائی کا ہے نا، ایک انجان آدمی کے ساتھ امام حسن علیہ السلام کا اگر ہم دیکھتے ہیں رویہ، ایک شخص اعتکاف کا سیزن، اعتکاف ابھی آنے والا ہے، جی ہاں بالکل، تو اعتکاف کے اندر کیا چیز ہوتی ہے کہ جو اعتکاف میں بیٹھا ہوا ہوتا ہے اس کے لیے ضروری یہ ہوتا ہے کہ وہ مسجد سے باہر نہیں جائے گا، کسی سے بات نہیں کرے گا، کچھ نہیں کرے گا۔ امام حسن مجتبیٰ مدینے میں بیٹھے ہوئے ہیں، مسجد نبوی میں بیٹھے ہوئے ہیں، اعتکاف میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ اس اعتکاف کے عالم میں ایک عام آدمی آتا ہے، انجان نہیں جانتے، وہ کہتا ہے یا ابن رسول اللہ، میں آپ کو ڈھونڈتا ہوا یہاں تک آیا، میرے اوپر قرضہ ہو گیا ہے،
اور مجھے خوف ہے کہ میں باہر نکلوں گا تو وہ فلاں شخص جو ہے نا میرے ساتھ بدتمیزی کرے گا، میری عزت کو ہرٹ کرے گا، میری عزت کو نقصان پہنچائے گا. آپ مجھے کچھ عطا کریں تاکہ میں اس کو عطا کر دوں، تاکہ میں اپنا قرضہ اتار دوں. تو ادھر امام حسن مجتبیٰ اس وقت صبح کا ٹائم تھا، چونکہ اعتکاف میں بیٹھے ہوئے پاس تو کوئی پیسہ ہی نہیں ہے. تو امام حسن نے کہا کہ مجھے خانہ کعبہ کے رب کی قسم میرے پاس اس وقت کچھ بھی نہیں. انہوں نے کہا اگر آپ کے پاس کچھ نہیں ہے تو آپ میرے ساتھ چلیں اور جا کر اس سے کہہ دیں کہ وہ مجھے تنگ نہ کرے، میں اس کو ادا کر دوں گا پیسے. امام حسن مجتبیٰ، اب اعتکاف کا ایک مسئلہ ایسا ہے کہ جب آدمی اعتکاف میں بیٹھ جاتا ہے تو مسجد سے باہر نہیں جا سکتا، بالکل بالکل مسجد سے باہر نہیں جا سکتا. لیکن اپنے اس مومن بھائی کی مدد کرنے کے لیے، اس مسلم بھائی کی مدد کرنے کے لیے آپ نے اعتکاف کو چھوڑا، اس کا ہاتھ پکڑا اور مسجد سے باہر جانے لگے. ابن عباس نے فوراً سوال کیا، مولا آپ کو تو اعتکاف تھا. کہا میرا اعتکاف سے افضل ہے اس مومن کی مدد کا. کیا کہنا، زبردست، ماشاءاللہ اس مومن کے لیے، اس مومن کا خیال رکھنا. یعنی اگر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہمیں وہ جو کردار مل رہا ہے نا، اور اگر ہم اسی کردار کو اپنے اندر لے کر آ جائیں تو ہمارے لیے یہ ایک بہترین نمونہ عمل ہو جائے گا، ہمارے لیے زندگی گزارنا بہت آسان ہو جائے گا. آپ یہ دیکھیں کزن ہیں دونوں، جناب قاسم جو ہیں وہ امام حسن مجتبیٰ کے فرزند ہیں، اور شہزادہ علی اکبر امام حسین علیہ السلام کے فرزند ہیں. حضرت عباس، اب آپ جو ہیں یہ ان کے چچا ہیں. اگر آپ ان کی زندگی کو دیکھنا شروع کریں، ایک نشست پوری الگ سے چاہیے ہوگی ان کے اوپر گفتگو کرنے کے لیے. تو ان کے اخلاق کو دیکھو، ان کے کردار کو دیکھو تو ہمیں نظر آتا ہے کہ وہ کس طریقے سے ایک دوسرے کا ادب و احترام کر رہے ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ ادب و احترام کے ساتھ بلاتے ہیں. یہی وجہ کہ اسلام نے کافی ساری چیزیں جو ہمیں منع کی. اسلام نے کہا کہ آپ کسی کا جو ہے وہ نک نیم، جو آپ تو وہ ہم بڑے اس سے کہتے ہیں نا نک نیم، جی اسلام نے منع کیا. اسلام نے کہا کہ آپ اصل نام لیں. اچھا، آپ نے اس کو دوسرے نام سے بلانے لگے، نام اس کا محمد رکھا گیا. جو بابرکت نام ہے آپ نے اس کو چھوڑ کر اس کو نک نیم میں لے گئے، جبکہ اسلام نے کہا کہ نہیں، اس کو اصل نام سے بلایا جائے. اصل نام کا اس کی شخصیت پہ ایک اثر ہوتا ہے. جی بالکل بالکل ایسے. اور یہی وجہ کہ ماں باپ کو کہا گیا کہ ان کے نام جو ہے نا وہ واجب ہے ماں باپ کے اوپر کہ ان کے نام احسن طریقے سے رکھے جائیں، بہترین نام رکھے جائیں، ایسے نام رکھے جائیں جس کی وجہ سے معاشرہ ڈیولپ ہو سکے، کیا کہنے، معاشرہ بلند ہو سکے. ذمہ داری وہیں سے آتی ہے، اس سے پہلے آ جاتی ہے ذمہ داری. کیا کہنے، اگر ہم ذمہ داری دیکھتے ہیں، اگر ذمہ داری کی طرف آتے ہیں تو چونکہ گفتگو امام حسن کی میری کوشش ہے بالکل بہت ہے، نہیں میں بالکل سمجھ سکتی ہوں جی. تو لیکن اگر ہم ذمہ داری کی دیکھتے ہیں تو خاص طور پر کبھی مولا علی اپنے برادر بزرگ کو کہہ رہے ہیں کہ میرے لیے ایسا رشتہ تلاش کرو کہ میں ایک ایسا فرزند چاہتا ہوں کہ جو معاشرے کو ایک بہترین طریقے سے. ہم حضرت عباس کے بارے میں یہ تو کہتے ہیں کہ وہ جری تھے، جرار تھے، جبکہ امام حسین علیہ السلام ان کو فقی کہا جاتا ہے. کربلا کے اندر دو ہی شخصیتیں ہیں جن کو امام حسین فقی کہا ہے، ایک حبیب ابن مظاہر ہے اور ایک حضرت عباس جو امام کے ہوتے ہوئے فقی کہلاتے. کیا کہنے، بہت زبردست اور بہت بہترین گفتگو ہیر ان ٹرانسمیشن کے اॻिते वधाइबो. पर हिन वक़्तु नात जो हिकिड़ो ॿुधो वञे ऐं नात रसूल मक़बूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो टाइम थी वियो आहे, हिन जे लाइ असां वटि परवेज़ हिमायती मौजूदु आहिनि. मुंहिंजो भाउ, मां उन्हनि खे गुज़ारिश कंदसि त हिकिड़ी नात ॿुधायो. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں قبر اندھیری میں گھبراؤں گا جب تنہا، امداد میری کر لے، آ جانا رسول اللہ، امداد میری کر لے، آ جانا رسول اللہ. روشن میری تربت کو نلّہ
دیدار عطا کرنا. مجرم ہوں جہاں بر کا میں شر میں بھرم رکھنا. رسوا ہے زمانہ ہوں آنچل میں چھپا لینا. माशाअल्लाह माशाअल्लाह सुभान अल्लाह. हींअर असां वटि नंढड़ो भाउ मौजूदु आहे साद मोहम्मद साकिब. उनखे मां गुज़ारिश कंदसि त हिकिड़ी नात ॿुधाइनि. साद वैसे जी, गुस्से में काफी देर से वेट बहुत में देर है से कि खड़े. काफी इधर देर आ से जाएं, इधर आ जाएं, थोड़ी देर इधर आए, मेरे पास आए. आ जाएं, आ जाएं. आप माइक में बताएं कि आपकी उम्र क्या है. हाउ ओल्ड आर यू? 11 years old. अच्छा, आप यहाँ खड़े होकर नात सुनाएं जी, ताकि आप जो है ना आपका अच्छा वाला फ्रेम बने. मैं चाह रही हूँ हमारे जो सारे कैमरामैन है ना वो आपका बिल्कुल अच्छा वाला हीरो आप दिख रहे हैं माशाल्लाह आज. जी बिस्मिल्लाह. उनकी यादों का मेरी लब से हवाला न गया. उनकी यादों का मेरी लब से हवाला न गया. हो गई रात मगर उनका उजाला न गया. हो गई रात मगर उनका उजाला न गया. मैंने एक बार कहा, मैंने एक बार कहा था झोली मेरी खाली है. फिर मुझको इतना दिया मुझसे संभाला न गया. वो नबी जो मेरा भला करे मेरी बारिशों की दुआ करे. वो नबी जो मेरा भला करे मेरी बारिशों की दुआ करे. मुझे भूल जाए वो हाशमी, मुझे भूल जाए वो हाशमी. मेरे दुश्मनों की ये भूल है. अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना मौलाना मुहम्मदिन. अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना मौलाना मुहम्मदिन. एक किस्मत अली एक किस्मत उमर सिद्दीक उधर उस्मान उधर. एक किस्मत अली एक किस्मत उमर सिद्दीक उधर उस्मान उधर. इन जगमग जगमग तारों ने, इन जगमग जगमग तारों ने तो सरकार का आलम क्या होगा. अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना मौलाना मुहम्मदिन. अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना मौलाना मुहम्मदिन. चल रहा है मोहम्मद की दहलीज पर दिल को बेहरम की जरूरत नहीं. चल रहा है मोहम्मद की दहलीज पर दिल को बेहरम की जरूरत नहीं. मेरे आका के मुझ पे है इतने करम, मेरे आका के मुझ पे है इतने करम. अब किसी के करम की जरूरत नहीं. अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना मौलाना मुहम्मदिन. अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना मौलाना मुहम्मदिन. ये आप ले जाए, माइक ले जाए. माशाल्लाह. और जो है जबरदस्त बहुत एक अकीदत होती है, ये बच्चा पढ़ता होगा मस्जिद में, क्योंकि जो इसने हाथ बांधा हुआ था ना यहाँ पे, बाकी ये बच्चे जो मस्जिद में पढ़ते हैं उनको या तो क्योंकि माइक सामने होता है तो ऐसे हाथ बांध के पढ़ते हैं. तो इस बच्चे ने देखे कि इसने एक हाथ से माइक पढ़ा, एक हाथ इसके कमर पे था. तो ये अकीदत होती है और अल्लाह ताला ऐसे ही आपको रखे. माशाल्लाह माशाल्लाह बिल्कुल. ऐं हींअर जेको असां सां गॾु मौजूदु आहिनि दानियाल साकिब साहब.
उन्हनि जे हवाले सां उन्हनि सां ॻाल्हायूं था। दानियाल साहब, ये जो इतने सारे मैं समझती हूँ हमारा वर्किंग प्लेस होती है, वहाँ पे बहुत सारे लोग हो जाते हैं, हमारे एम्प्लॉयज़ हो जाते हैं, हम उनमें भी अपना कॉम्पिटिटर्स देखते हैं। तो कभी मेरे ख्याल से आप तो जो है इतने अपना आपका अकीदा, आपका कॉन्फिडेंस और आपके जो महारत है आपके काम में, तो कभी वहाँ पे ऐसा हुआ है कि कोई जेलसी फैक्टर या कुछ, हालांकि होना तो उनको नहीं चाहिए, लेकिन आपने कभी ज़िंदगी में ऐसा एक्सपीरियंस किया है? ऐसा काफ़ी जगहों पे हुआ जी। यहाँ नहीं, यानी कि जब से मैं प्रोफेशनल लाइफ में आया, जब से मैं कॉर्पोरेट वर्ल्ड में आया, तो जेलसी का सामना करना पड़ा और जेलसी की वजह से काफ़ी नुकसान भी उठाना पड़ा। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का बड़ा करम है कि कहीं पे भी किसी भी जगह पे मैं रुस्वा नहीं हुआ। रुस्वा सिर्फ वही हुआ जो जेलस होता था। लेकिन अलबत्ता सबको मैसेज मेरा यही है कि जेलसी से बेहतर ये है कि आप उस सामने वाले को देख के अपने आप को डेवलप करने की कोशिश कर दो। बिल्कुल, अगर आप ये कर लोगे तो फिर जेलसी का मादा आएगा ही नहीं। अरे वाह, क्या अच्छा। आपने ज़रूर ज़िंदगी में कुछ ऐसी शख्सियात से मिले होंगे, आपके उस्ताद रहे होंगे, मेंटर्स रहे होंगे, जिन्होंने आपको हिम्मत दी होगी। ऐसी कोई शख्सियत, कोई लोग हैं जिनका आज आप जिक्र करना चाहें? मैं चाहूँगी हमें बताएं कि आपको किसने इंस्पायर किया। आप तो इस वक्त मुझे सबसे ज़्यादा इंस्पायर कर रहे हैं इस वक्त, और आपको बताएं आपने कहाँ से इंस्पिरेशन हासिल की है? अच्छा देखिए, बेसिकली जब मैं स्टार्ट से बात करूं तो मैं अपने पूरे ख़ानदान में एक अकेला ब्लाइंड हूँ। अच्छा। इसी तरीके से जब पेरेंट्स को भी जब अवेयरनेस नहीं थी कि ब्लाइंड कैसे होता है, इसको आगे कैसे बढ़ाना है, तो मेरे पेरेंट्स ने, अम्मी पापा ने, दोनों ने मुझे हमेशा पायनियर रखा। मुझे नॉर्मल स्कूल से तालीम हासिल कराई, मैं नॉर्मल बच्चों के साथ पढ़ा, मैंने बैचलर्स किया, BBA किया, एक निजी यूनिवर्सिटी से किया नॉर्मल बच्चों के साथ। अभी मैं MBA कर रहा हूँ, वो भी एक नॉर्मल बच्चों के साथ कर रहा हूँ। मैंने कभी भी स्पेशल तालीम हासिल ही नहीं की। तो जब मैंने इस तरह किए नहीं, तो मेरे जो इंस्पिरेशन है वो मेरे पेरेंट्स ही रहे। क्या कहने में? फिर पेरेंट्स के बाद अल्हम्दुलिल्लाह जो मैंने शादी मेरी हुई, मेरी शादी भी एक नॉर्मल लड़की से हुई, वो भी ब्लाइंड नहीं है। और उसने भी अपने ख़ानदान वालों से लड़ झगड़ के शादी की है कि नहीं मैंने करनी तो इसी से करनी है। तो मेरी इंस्पिरेशन हमेशा से मेरे घर वाले और मेरी बेगम, मेरे पेरेंट्स ही रहे। क्या कहने, बहुत आपने ऐसी मिसाल हमारे सामने रखती है कि देखें ज़ीशान, नथिंग इज इम्पॉसिबल। बिल्कुल ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे ही। और सलूट है आपकी बेगम को कि जिन्होंने आपको सपोर्ट किया और मिसाइल कायम की कि बिल्कुल जी, अगर आप कुछ भी चाहें करना तो आप कर सकते हैं। और आजकल तो वो आंखों वाले नहीं कर रहे जो मेरा भाई कर रहा है यहाँ पे। और मैं ये चाहूंगा, जो आपकी बात से मुझे एक बात सीखने को मिली, जैसे कि बाग ने कहा ना कि आप वाकई में इंस्पिरेशन है और आप छा गए आज। और मैं ये कहूंगा कि अगर आप किसी को भी बीट करना चाहते हैं तो उसकी सतह पर आकर, चाहे वो तालीम का लेवल हो, वो इखलाक का लेवल हो, वो मेल मिलाप का लेवल हो, उस लेवल पर आकर उसको बीट करें तो लड़ाई का मजा आता है। बिल्कुल ऐसा ही है। और जैसे जेलसी की बात की है दानियाल साहब ने, जेलसी इतनी भी बुरी बात नहीं है अगर जब तक वो आपकी अपनी पर्सनल ग्रोथ के लिए काम आ रही है। हाँ, वो जेलसी जिसमें आपकी ग्रोथ नहीं हो रही, किसी दूसरे का बुरा हो रहा है, तो वहाँ पर सोचने की बात है कि ये जो है एक अलार्मिंग सा एक सिचुएशन है जो आपको चेंज करनी चाहिए। इतना आप कंपटीशन अगर आप कहीं से ले रहे हैं और उसको अपने आप को डेवलप कर रहे हैं उस चीज़ के लिए, तो इतना जो है मोटिवेशन, इतनी जेलसी होना हेल्दी है। थोड़ी सी उसको पॉजिटिव वे में लेना सीखे। और अभी मौलाना साहब की तरफ जा रहे हैं। मौलाना साहब, तव्हां असांखे इहो ॿुधायो त जीअं तव्हां ज़ाहिरा ज़िक्र कयो पिया, जेके तव्हां ज़िक्र कयो हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो जो, उन हवाले सां काफ़ी अहिड़ा असां वटि रोल मॉडल्स आहिनि दुनिया में। पर असांखे इहा ॻाल्हि विसरी वेंदी आहे त जॾहिं बि असांखे अगरि परवरदिगार कुझु अता कयो आहे त उन ते गुरूर न कजे। मतलब कॾहिं बि इन्हनि शख्सियतूं जेके हज़रत इमाम हसन, इमाम हुसैन, हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, इन्हनि में कॾहिं बि उहा मगरूरियत वारो एलिमेंट नज़र न आयो। ऐं अॼु जे दौर में केरु थोरो बि ब्लेस्ड आहे, कंहिं वटि सुठी गाॾी आहे, कंहिं वटि सुठी नौकिरी आहे, इवन पंहिंजी महिनत सां बि केरु डिग्री हासिल करे थो न, त पोइ हुन में गुरूर अची वञे थो त मतिलबु मां ही करे ॾेखारियो आहे। इन शइ जे हवाले सां छा चवणु चाहींदो? जी देखिए, अगर हम इस तरफ तवज्जो करते हैं ना, तो हमें काफ़ी सारा माशरे को उस तरफ लेकर जाना है जो अहलुल बैत चाहते हैं। क्या इमाम हसन और इमाम हुसैन के लिए फ़ख्र के लिए ये काफ़ी नहीं है कि वो रसूल के नवासे हैं? बिल्कुल बिल्कुल, बेशक। जो वजह तख्लीक कायनात उनके लिए काफ़ी नहीं है। अगर हम ये देखते हैं, क्या उनके लिए काफ़ी नहीं है कि उनकी माँ ख़वातीन की जन्नत की सरदार है? बिल्कुल। क्या ये उनके लिए काफ़ी नहीं है? अगर हम ये देखते हैं, क्या उनके लिए फ़ख्र मुबाहत के लिए ये काफ़ी नहीं है कि वो अली अल मुर्तज़ा के फर्जंद है? लेकिन इसके बावजूद हम ये चीज़ देखते हैं
کہ جس طریقے سے میں آپ کو بیان کیا جا رہا ہوں اور آج میرے دل یہ کر رہا ہے کہ امام حسن مجتبیٰ کے ہی واقعات کے روشنی میں ہم کوشش کریں گے زیادہ بیان کریں. تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ کبھی وہ اپنا جو ہے نا وہ فخر و مباحت یہ کرتے اور یہ بھی تو کہہ سکتے تھے نا, وہ واقعہ آپ نے مسجد چھوڑ کے چلے گئے, آپ اپنے کسی غلام سے کہتے کہ بھائی اس کے ساتھ چلے جاؤ, جا کے یہ کام کر دو, یہ کسی اور سے, لیکن نہیں, خود اس کے ساتھ جا کر یہ کام کرنا تو اس چیز کا دلیل ہے کہ دیکھو فخر و مباحت کوئی چیز نہیں ہے. اصل چیز یہ ہے کہ خدمت خلق کرنی چاہیے اور اپنے اندر عاجزی لے کر آنی چاہیے. اور اگر ہم عاجزی دیکھتے ہیں تو امام حسن مجتبیٰ کی عاجزی دیکھتے تو عبادت کے اندر ہمیں عاجزی نظر آتی ہے. آج اگر ہم نے کوئی تھوڑا قرات میری اچھی ہو گئی, یا مجھے نعت کے الفاظ اچھے طریقے سے ادا کرنے آ گئے, یا میں میڈیا میں کہیں پر اچھے پوسٹ پر چلا گیا, یا کسی بھی اس میں چلا گیا, تو میں اپنے اندر ایک فخر کرنا شروع کر دیتا ہوں, ایک مباحت کرنا شروع کر دیتا ہوں. لیکن ہم نے امام حسن مجتبیٰ ان کے اگر ہم دیکھتے ہیں تو میرے چوتھے امام امام زین العابدین علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ جب امام حسن مجتبیٰ عبادت کے لیے جایا کرتے تھے نا, وضو کے لیے جایا کرتے تھے. اب وضو کرنا ہے, پانی کو دیکھا, پانی کو دیکھتے ساتھ ہی آپ کے بدن میں لرزش طاری ہو گئی, جسم کانپنے لگا. تو لوگوں نے سوال کیا کیوں آپ یہ اس طریقے سے کیوں کانپ رہے ہیں؟ کہا تمہیں پتہ نہیں کس کی بارگاہ میں جانا ہے, سبحان اللہ, کون سی بارگاہ کے اندر مجھے لے کے جانا ہے. میں تجدید وضو کر کے اس کی بارگاہ میں جا رہا ہوں جو خالق و مالک ہے. یعنی میں کچھ نہیں ہوں, جب میری نظر میں خدا آ جائے گا نا, میری نظر میں الہی آ جائے گا. یعنی تکبر ہے تو صرف خدا کے لیے ہے, ہر چیز ہے تو خدا کے لیے. میں کیا ہوں؟ میں انا عبد الضعیف الذلیل الحقیر, میں بندہ ذلیل و حقیر اور مسکین ہوں, میرے پاس کچھ نہیں ہے, میں سوائے کمزوری کے کچھ بھی نہیں ہے میرے پاس. لیکن وہ اگر ہم دعاؤں کے اندر دیکھتے ہیں, ماہ مبارک رمضان کے اندر مکتب تشیع کے اندر خاص طور پر 15 دعائیں ہیں امام زین العابدین کی. ان کو کہا گیا کہ ماہ مبارک رمضان میں اس کو ضرور پڑھیں. صحیح. اگر ہم اس کو پڑھتے ہیں تو اس کے اندر وہی الفاظ, اگر جیسے دعائے کمیل کے اندر مولا علی کے الفاظ موجود ہیں, جی جی, وہ الفاظ ہم دیکھتے ہیں تو ہمیں اندازہ ہوتا ہے کہ جب انسان کو اپنی حقیقت بشریت پتہ چل جائے کہ وہ ہے کیا, تو وہ غرور و تکبر کی طرف نہیں جائے گا, پھر وہ عاجزی کی طرف آ جائے گا, وہ انکساری کی طرف آ جائے گا. تو ادھر بھی جملے یہی ہیں. اگر ہم دعائے کمیل کے جملے دیکھتے ہیں تو اس کے اندر جملے یہ ہے, خدا کی بارگاہ میں مولا کائنات جیسا شخصیت یہ کہہ رہا ہے کہ پالنے والے میرے ان گناہوں کو بخش دے جن کی وجہ سے توبہ کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں, میرے ان گناہوں کو بخش دے جن کی وجہ سے بلائیں مسلط کر دی جاتی ہیں, عذاب آ جاتا ہے, میرے ان گناہوں کو بخش دے. اگر ہم آج معاشرے کے اندر دیکھتے ہیں کہ معاشرے کے اندر کیا برا حال ہوا ہوا ہے, جیسے جیسے عید قریب آ رہی ہے, اب ہر کوئی اپنے گھر سے نکلتے ہوئے کوشش کرتا ہے کہ موبائل کو ایسی جگہ پر چھپا کر جائے تاکہ کوئی چھین نہ سکے. موٹر سائیکل چھین رہے ہیں, ہمارے بے راہ روی کا شکار ہے, قیمتیں اتنی بڑھ گئی ہیں, قیمتیں اتنی وہ غریب بیچارہ پستا چلا جاتا ہے. اس میں وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے وہ دور, وہ اہل البیت کا وہ زندگی جو چھوڑ دی ہے. بالکل ایسا ہی ہے, ہم نے کہیں نہ کہیں اپنے روٹس کو اور اپنی جو ہماری حقیقتیں ہیں ان کو ہم بھلا بیٹھے ہیں. بالکل یہ گال صحیح ہے. پر ہیئر ننढड़ी साई जो वक़्तु थियो, साई वठूं था, साई खां पोइ वरी प्रोग्राम खे कंटिन्यू कंदासीं. ॾिसंदा रहो बरकत रमज़ान. अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक नाज़रीन. ब्रेक खां पोइ हाज़िर आहियूं ऐं जीअं त तव्हां ॾिसी रहिया आहियो त असां बि हाणे दस्तरख़ान ते अची विया आहियूं, छो त अफ़्तारीअ में कुझु ई वक़्तु बचियो आहे, कुझु घड़ियूं बचियूं आहिनि. ऐं हिन वक़्त में जॾहिं एतिरो टाइम ईंदो आहे त असां सभई पंहिंजनि महिमाननि सां गॾु इन दस्तरख़ान ते अची वेंदा आहियूं. ऐं हीअ जेको ख़ूबसूरत दस्तरख़ान तव्हां ॾिसो था बरकत रमज़ान जे सेट ते अफ़्तारी ट्रांसमिशन में, इहो तावन आहे पॉपुलर जे माज़ा जूस वारनि जी तरफ़ां. पॉपुलर वारनि जो चवणु आहे त ज़बरदस्त ऐं फ्रेश ऐं ओरिजिनल जूसिस
जेके आहिनि फ्रूट्स जा उहे तव्हांखे उनजो फ्लेवर मिलंदो ऐं माज़ा में। ऐं माज़ा जूस जेको आहे हर्द लज़ीज़ आहे, ॿार हुजे या वॾो हुजे उन जे लाइ माज़ा जूस जेका आहे नंबर 1 चॉइस हूंदी आहे। असांजे दस्तरखान में तावन बि इन जो ई आहे, उन सां गॾु हॉप पॉपुलर हॉप मिनरल वाटर जो बि तावन आहे। ऐं इन्हनि जो चवणु आहे त वेयर लाइफ बिगिन्स, त ज़िंदगी जिते शुरू थींदी आहे बाबा, ज़िंदगी पाणी ज़िंदगी आहे ऐं इन करे बेस्ट पाणी जेको आहे तव्हांजी सिहत जे लाइ तमामु ज़रूरी आहे। त असांजे अॼुकल्ह जे दौर में जेतिरियूं बीमारियूं अचनि थियूं सिर्फ़ु इन करे त पाणी सुठो ऐं ख़ासि नथो मिले असांखे। असां ॿार बि आहिनि, उहे ॿार पीअनि था त उन्हनि जी तबियत ख़राबु थी वञे थी। इन करे तव्हांजी सिहत खे सुठो रखंदो आहे पाणी। ज़बरदस्त मिनरल वाटर आहे, हॉप पॉपुलर वारनि जो हॉप मिनरल वाटर आहे। इन असांखे तावन कयो आहे। दस्तरखान तव्हांजे अॻियां जेको तव्हां ॾिसो था इहो तावन आहे पॉपुलर जे माज़ा जूस ऐं पॉपुलर जे हॉप मिनरल वाटर जे तरफ़ां। ऐं इंसानु सिहतमंद रहे, ख़ुशि रहे त पोइ उहे रोज़ा बि रखी सघंदो, पंहिंजनि मिटनि माइटनि जे ग़मनि ऐं ख़ुशियुनि में साथ बि ॾेई सघंदो। त चइबो आहे जी आहे त जहान आहे। इन करे ई तव्हांजी ज़िंदगी आहे, तव्हां तंदुरुस्त आहियो, हेल्दी आहियो त पोइ तव्हां सभई पंहिंजा टास्क करे सघंदा आहियो। ऐं उन जे लाइ पॉपुलर नंबर 1 चॉइस आहे। पॉपुलर जो माज़ा ऐं पॉपुलर जो हॉप मिनरल वाटर इन्हनि असांखे स्पॉन्सरशिप कई आहे। ऐं इहे दस्तरखान जेको तव्हां ॾिसो था हिन में असां सां गॾु असांजा महिमान बि आहिनि ऐं उन्हनि खे बि पॉपुलर वारनि जे माज़ा ऐं हीअ जेको मिनरल वाटर आहे इहो गिफ्ट हैम्पर तौरु इन्हनि ॾिनो आहे। ऐं इन्हनि जो चवणु आहे त न सिर्फ़ु तव्हां पाण इंजॉय कयो पर पाण सां गॾु खणी वञो ऐं पंहिंजे घर भातियुनि सां गॾु इन्हनि खे इंजॉय कयो ऐं इन जूस खे तव्हां जेको आहे सो फ्लेवर आहे इनजो टेस्ट कयो, छो त इहो एनर्जी हिकिड़ी तव्हांखे ॾेई छॾींदो आहे। रोज़नि में इंसान खे ज़ाहिर आहे डिहाइड्रेशन थींदी आहे, शुगर लेवल लो थी वेंदी आहे, इंसानु बीमार थी वेंदो आहे, कंहिंजो BP लो थींदो आहे, कंहिंजो मथे में सूरु थींदो आहे, कंहिंखे चकर अचणु शुरू थी वेंदा आहिनि। त अफ़्तारीअ जो अहिड़ो टाइम आहे जेॾी महिल अफ़्तारी खाइण खां पोइ जॾहिं तव्हां सुठियूं शयूं ऐं हेल्दी शयूं खाईंदव त पोइ तव्हांजी जिस्म में उहा एनर्जी अची वेंदी आहे। इन जे करे पॉपुलर जो माज़ा जूस असां अफ़्तारीअ में पाण बि इंजॉय कंदा आहियूं ऐं असां वटि जेके गेस्ट आहिनि अॼु उन्हनि खे बि गिफ्ट हैम्पर्स वञनि था पॉपुलर जा माज़ा जूस जा ऐं पॉपुलर जा हॉप मिनरल वाटर्स जा। बिल्कुल जनाब, इसी के साथ टैग लाइन जहाँ से ज़िंदगी शुरू होती है वहाँ से होप यानी पानी मिनरल वाटर जो कि पॉपुलर वालों का ब्रांड है, ख़ास ब्रांड जो कि आपके लिए निकाला गया। और साथ साथ माज़ा की अगर बात की जाए या पॉपुलर की कंपनी की बात की जाए तो उन्होंने आपके बारे में ये सोचा कि आपको हम एप्पल फ्लेवर तो दे रहे हैं, यानी आपको तवानाई तो दे रहे हैं, आपको आयरन तो दे रहे हैं जो कि आपकी हड्डियों के लिए बहुत ज़रूरत है, लेकिन पानी ज़िंदगी है और जहाँ से ज़िंदगी शुरू होती है वहीं से कहते हैं ना कि पानी असल बुनियादी ज़रूरत है इंसान की। तो वहाँ पर होप के नाम से यानी उम्मीद के नाम से ज़िंदगी में वो उम्मीद जो कि खुशियाँ लेकर आती है, पॉपुलर जूस और होप के नाम से इन्होंने ब्रांड को लॉन्च किया और इस उम्मीद को आगे बढ़ाया कि कोई प्यासा नहीं रहेगा। और बिल्कुल जी, हमारे दस्तरखान पर जो कि हमें तावन हासिल है पॉपुलर के माज़ा जूस का, पॉपुलर होप के पानी का, कि हमारे तमाम जितने भी रहमतें यहाँ पर मौजूद हैं दस्तरखान पर बरकत रमज़ान के, वो तमाम के तमाम होप यानी इस मिनरल वाटर को भी इंजॉय करेंगे और ख़ुद सिर्फ आप खुद नहीं बल्कि अपने घर वालों के लिए भी ये तोहफ़ा लेकर जाएंगे अपने साथ कि उनके घर वाले भी नरिश रह सकें। जैसे कि बाख ने बताया कि हमारे लिए डिहाइड्रेशन हो जाती है, हमें बहुत ज़्यादा ज़रूरत है पूरे दिन में, क्योंकि रोज़ा एक इबादत है लेकिन एटमॉस्फेयर, क्योंकि अल्लाह ताला ने कहा कि दीन और दुनिया दोनों को लेकर चलो और जो दीन ने सिखाया हम दुनिया में अब जाकर सीख रहे हैं, यानी जो हमें 1400 साल पहले हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिनकी तरबियत कर दी, हम आज वो साइंस प्रूफ कर रही है तो उसको हम जो है वो मानते हैं। जैसे कि इस्लाम के अंदर भी जो पहले बर्फ़ का कॉन्सेप्ट नहीं था, इतना ठंडा पानी जो हो कि आपको अच्छा लगे नहीं मटकों में, अब साइंस ने जो प्रूफ किया है वो ये है कि आप बहुत ज़्यादा चिल वाटर पीते हैं तो बिनाई ख़त्म होती चली जाती है। तो आप ये देखें कि हर चीज़ में अल्लाह ताला ने एतदाल का कहा है, तो आप एतदाल के साथ चलेंगे, ज़िंदगी आसान रहेगी। और पॉपुलर का जो माज़ा जूस है वो इंजॉय करना है। और साथ साथ ये होता है कि मैं ये भी बताऊँ कि हम और मैं और बाग, हम जब सीट से उठते तो सबसे पहले बाग होता है ज़ीशान मेरा गिफ्ट मुझे पकड़ा देना, ऐसे ही होता है। बिल्कुल ऐसा ही, क्योंकि पॉपुलर वालों का कहना है कि आप खुद भी इंजॉय करें और अपने घर भी ले जाएं, और मुझसे ज़्यादा मेरे घर वाले इसका इंतज़ार करते हैं कि कब हमारे पास जो है आज का गिफ्ट पहुंचेगा। और ये दस्तरखान जो आपके आगे पेश किया जा रहा है, जैसे आप देख रहे हैं कि वो दिन दुगना रात चुगना होता जा रहा है और माशाल्लाह बरकतें जो हैं ये और भी हम पे नाजिल होती रहें। तो इसमें सबसे बड़ा हाथ हमारे उन लोगों का, उन भाइयों का है जो स्पॉन्सर करते हैं, जो हमारा साथ देते हैं।
اسی وجہ سے یہ سب ممکن ہو پاتا ہے کہ یہ نشریات یہ ٹرانسمیشن آپ کی آگے پیش کی جائے. تو اس میں تعاون ہے بھائی پاپولر کے مازا جوس کا. اور آج جو ہمارے پاس فلیور ہے وہ ہے ایپل فلیور. ایپل کی بہت ساری میں سمجھتی ہوں خصوصیات ہوتی ہیں, اس کے بہت سارے فائدے ہوتے ہیں. بچوں میں وہ سنا ہوگا آپ لوگوں نے کہ این ایپل اے ڈے کیپس اے ڈاکٹر اوے, کہ آپ کو ڈاکٹر کے پاس جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی اگر آپ روز ایک سیب کھائیں, کیونکہ اس میں اتنی ساری وٹامنز ہیں اور قدرتی اجزاء ہیں جو آپ کی صحت کو, آپ کی باڈی کو مینٹین رکھتے ہیں. اور انہی چیزوں کو رکھتے ہوئے, انہی کو برقرار رکھتے ہوئے جو ہے پاپولر والوں نے یہ جوس مازا جوس جو ہے ایپل فلیور میں تیار کیا ہے. اور اس کا فلیور بھی بے شمار بہت مزیدار ہے اور بچوں کو بھی پسند آتا ہے. زبردست. اور خالص جو ہے ارکیات سے بنایا گیا, یعنی خالص جوس کے ساتھ بنایا گیا یہ اکنامیکل پیک, یعنی 250 ml کا پیک, 200 ml کا پیک ہے جو کہ آپ کی پاکٹ فرینڈلی ہے. یعنی اگر ہم برانڈس کی بات کرتے تو مہنگے مہنگے برانڈز جہاں پہ ہم سوچتے ہیں کہ اگر بچے کو پلا دیا, تو یہاں پر مازا والوں نے یہ مسئلہ بھی حل کر دیا کہ آپ کو جہاں پر ایک جوس ملتا ہے وہاں پر آپ 2 یا 3 جوس خرید سکتے ہیں. اور اگر آپ کا ایک بچہ ہے تو امی ابو اور بچہ تینوں بھی سارے ہی کھا سکتے ہیں. بالکل ایسا ہی ہے. हींअर असां अचूं त दस्तरखान ते आहियूं ऐं हिन वक़्तु अफ़्तारीअ जो टाइम आहे ऐं हिन वक़्तु जेको जॾहिं असां का नात ॿुधंदा आहियूं न त हुनजो पंहिंजो मज़ो ईंदो आहे. हिकिड़ो अलॻि ई हिकिड़ो समा हूंदो आहे त साम्हूं रिस्क पियो आहे, अफ़्तारीअ जो टाइम आहे, दुआउनि खे क़बूलियत जूं घड़ियूं आहिनि. ऐं अहिड़े वक़्त में जॾहिं असां नात ॿुधंदा आहियूं त तमामु मुंहिंजे लाइ इहो ॾाढो नओं एक्सपीरियंस आहे. छो त जॾहिं खां बरकत रमज़ान जो ही सिलसिलो शुरू थियो आहे त मुंहिंजे यव्हां जे अॻियां जेको ही सिलसिलो आहे, ही कनेक्शन आहे, इन में ही जेको वक़्तु ईंदो आहे दस्तरखान जो, सो इहो ॾाढो अहम वक़्तु हूंदो आहे. हिनखे मां ॾाढो इंजॉय कंदी आहियां. सो अॼु चांडियो साहब असां सां गॾु मौजूदु आहिनि, गुलशेर चांडियो साहब. उन्हनि जो ख़ूबसूरत अंदाज़ बयां आहे नात जो. सो हींअर मां गुज़ारिश कंदसि त मुख़्तसिर हिकिड़ी नात ॿुधायो, छो त जॾहिं डिघी घणी थी वञे ऐं ज़ाहिर अफ़्तारी जो टाइम आहे त हींअर असांखे टाइम जो ख़्यालु जी तव्हांखे नात ॿुधाईंदुसि. असांजो नज़र हिमायती असांजो तमामु सुठो शाइर आहे, उनजी नात आहे हिकिड़ी हमद आहे. घुरां थो दुआऊं हणां थो सदाऊं तुंहिंजे दर ते मौला कयां थो मदाऊं. घुरां थो दुआऊं हणां थो सदाऊं तुंहिंजे दर ते मौला कयां थो मदाऊं. कयो को करम मां गुनहगार आहां जी शिफा जो तलबगार आहां. इहो मूं खे माफ़ी ऐं बख़्शो ख़ताऊं तुंहिंजे दर ते मौला कयां थो मदाऊं. सवा तो जे पंहिंजो न आहे सहारो वधी हाणे मूला वयो आ खसारो जो क्यों आया तो दे वञा काॾे आऊं तुंहिंजे दर ते मौला कयां थो मदाऊं. तुंहिंजे रहमतुनि जी रहा शाम में मां थियनि दर्द दूर इन्हीं आस में हाँ रखूं हिन हिमायती नजर इल्तिजाऊं
तुझे दर ते मौला कया थो मदाहूं घुरा थो दुआऊं हणा थो सदाऊं तुझे दर ते मौला कया थो मदाहूं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, हम माशाअल्लाह। 12 मिनट की दूरी पर हैं जब हम रोज़ा अफ्तार करेंगे, और इसी के साथ साथ जब बरकतें आती हैं, यानी जब आप दस्तरखान पर बैठते हैं, तो जैसे कि उस दिन ज़ाकरा साहिबा ने भी कहा कि अपनी ख़वातीन को 10 मिनट पहले ख़ुद मदद करके दस्तरखान पर ले आएँ, क्योंकि ये वो घड़ियाँ होती हैं जब रब ताला आपकी दिल की हर मुराद पूरी करता है, हर बात सुनता है, और अपने लिए बल्कि अपने उन प्यारों के लिए जो कि दुनिया से जा चुके हैं और सिर्फ मुंतज़िर हैं कि आप उनके लिए इस्तग़फ़ार और उनके लिए दुआ हदिया करेंगे, तो उनको अपनी दुआ में ख़ास याद रखें। बिल्कुलु ऐसा ही है। हींअर छो त एॾो ख़ूबसूरत हिकिड़ो समा बंधियल आहे, त इन करे कभी नात ॿुधूं था। अलिशबा असां सां गॾु मौजूदु आहे। आपके पास माइक है अलिशबा? आप यहाँ से पास कर लें। त हिकिड़ी नात ॿुधूं। अलिशबा खे गुज़ारिश आहे त हिकु नात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ॿुधाइनि असांखे, मुख़्तसिर कजो प्लीज़। महकती है वो राहें जिनसे आका आप हैं गुज़रे, महकती है वो राहें जिनसे आका आप हैं गुज़रे, मुझे भी उन गली हमें भी उन गली कूचों में रहने की जगह दीजिए, मेरे आका मदीने में मुझे भी अब बुला लीजिए। खुदा के नूर से चेहरे चमकते रोज़ेदारों के, खुदा के नूर से चेहरे चमकते रोज़ेदारों के, सुभान अल्लाह मेरी किस्मत, सुभान अल्लाह मेरी किस्मत भी अब तो जगा दीजिए, मेरे आका मदीने में मुझे भी अब बुला लीजिए। दुखों ने घेर रखा है, गमों की धूप है सर पर, दुखों ने धूप है सर पर, ठिकाना गुंबदे खिज़रा, ठिकाना गुंबदे खिज़रा के साए में अता कीजिए, मेरे आका मदीने में मुझे भी अब बुला लीजिए, मेरे आका मदीने में हमें भी अब बुला लीजिए। कलाम मुझे और याद है कि मौला मेरा भी घर होवे उते पंज तन पीछा होवे, और ये कलाम जब भी हम सुनते हैं तो वाकई में जो कहते हैं ना कि कैफियत होती है कि वाकई में अल्लाह ताला का लाखों लाख शुक्र है कि हम पंजतन पाक के मानने वाले हैं और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत करने वाले हैं। अल्लाह ताला हम सबको उम्र और हज की सादत नसीब फरमाए। आमीन आमीन। बिल्कुलु ऐसा ही है। ऐं हींअर छो त हिन दस्तरखान ते जॾहिं असां मौजूदु आहियूं, ऐं जीअं ज़ीशान चयो आहे त हे उहे घड़ियूं आहिनि जॾहिं तव्हांजे दुआउनि जी क़बूलियत जा चांसिस वधी वेंदा आहिनि। ईअं त अल्लाह साईं चयो आहे त तव्हां हर घड़ी हर वक़्तु मूंखे यादि कयो, मूंसां दुआ घुरो सचे दिलि सां, त मां
ज़रूरु क़बूल कंदुमि, पर ही जेके ख़ासि घड़ियूं आहिनि इहे ख़ासि आहिनि, इहे स्पेशल आहिनि, इन करे असां वटि मौलाना साहिब बि मौजूदु आहे। मुंहिंजी उनखे अर्ज़ु आहे त साईं तव्हां हिकिड़ी इज्तिमाही दुआ घुरी वठो, रिस्क असांजे साम्हूं आहे, त ही जेके बि बरकतूं आहिनि, जेके बि रहमतूं आहिनि असां ते रहनि हमेशह। दुआ मांगने से पहले जब हम रोज़ा अफ्तार करने लगते हैं ना, जी, खुदा बाज़ ऐसी जगह है जहाँ पे फ़ख्र मुबाहत करता है, मलाइका को जमा करता है, या मलाइकाती या सुकान समावाती, ऐ मेरे मलाइका आओ सुनो देखो, ये ज़मीन पर वो अफराद हैं कि जिनके ऊपर मैंने ये चीज़ें हलाल कर दी थी। जी, आप मौलाना साहब माइक में बोले प्लीज़, बिस्मिल्लाह। ये जी जी, ऑन है, माइक ऑन है, माइक ऑन है। फ़ख्र मुबाहत करता है खुदा मलाइका के दरमियान में और कहता है कि ऐ मलाइका देखें, ये वो हैं कि जिन्हें मेरी मोहब्बत के अंदर इन्होंने अपने ऊपर जो हलाल चीज़ें हैं मेरे इश्क में, मेरी मोहब्बत में उसे अपने ऊपर हराम करा दिया। सुभान अल्लाह। अब इनके लिए मलाइका से कहा जाता है कि इन लोगों के लिए तुम इस्तिग़फ़ार करो, सुभान अल्लाह। इनके लिए तौबा की तलब करो, इनके लिए तौबा तलब की जाए। और फिर सिर्फ इतना ही नहीं, जब हम मुंह में खजूर या रोज़ा अफ्तार करने के लिए कुछ भी रखते हैं ना, जी, तो अभी रखते नहीं है, वहाँ पर कहा गया कि दुआ की जाए, या वासे अल मग़फ़िरत इग़फ़िर ली। इसका तर्जुमा यह है कि ए वुसअत मग़फ़िरत वाले इग़फ़िर ली, मेरे गुनाहों को माफ़ कर। तो दुआ है जी, खालिक दो जहाँ मालिक कायनात बिस्मिल्लाह, अहलुल बैत के सदक़े से तमाम आलम इस्लाम को जितनी भी मुश्किलात हैं उनको आसान फरमा। आमीन। पाने वाले इस बज़्म के सदक़े से, रमज़ान की रहमत बरकतों के सदक़े से, जहाँ पर भी मुसलमान आबाद हैं उनकी जान माल इज़्ज़त आबरू की हिफाजत फरमा। पाने वाले तुझे वास्ता मोहम्मद वाले मोहम्मद का, दुश्मनान इस्लाम को निस्तो नाबूद फरमा। पाने वाले तुझे वास्ता मोहम्मद वाले मोहम्मद का, मुल्क पाकिस्तान की हिफाजत फरमा, दुश्मनान पाकिस्तान को नीस्तो नाबूद फरमा। पाने वाले दुआओं की कबूलियत की मंजिल है, अफ्तार का वक्त इंतहाई करीब तरीन है, इस वक्त में तेरी बारगाह में हाजिर हैं। पाने वाले इस वक्त हमारा मुल्क जिस मुश्किलात से दो चार है, पाने वाले तुझे वास्ता रहमत बरकत वाले महीने का, तुझे वास्ता अहलुल बैत का, तुझे वास्ता अपने प्यारे नबी का, पाने वाले पाकिस्तान की मुश्किलात को आसान फरमा। पाने वाले हम इस काबिल नहीं है कि अभी ज़्यादा इम्तिहान ले सकें, पाने वाले हमारी इन मुश्किलात को आसान फरमा। पाने वाले पाकिस्तान को तरक्की अता फरमा। पाने वाले जितने भी यहाँ पर मौजूद हैं, यहाँ पर बसने वाले जितने भी अफराद हैं, पालने वाले तमाम के घरों में रिज़्क़ में बरकत अता फरमा। पालने वाले तुझे वास्ता मोहम्मद वाले मोहम्मद का, ये मुल्क ला इलाहा इल्लल्लाह की बुनियाद पर हासिल किया गया है। पालने वाले जहाँ पर भी ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ने वाले मौजूद हैं, पाने वाले उनकी हिफाजत फरमा। पाने वाले तुझे वास्ता मोहम्मद वाले मोहम्मद का, हमारी दुआओं को शर्फ कबूल फरमा, अहलुल बैत को हमसे राजी फरमा। पाने वाले तुझे वास्ता मोहम्मद वाले मोहम्मद का, मुल्क पाकिस्तान की नुसरत फरमा। वमा इलैना इल्लल बलागुल मुबीन, रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंता समीउल अलीम बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। आमीन आमीन तुम आमीन। ऐं उमेदु आहे त इहे सभु जेके दुआऊं आहिनि इहे क़बूल पवनि, ऐं इहे जेके असांजी जेके हिन वक़्तु आहियूं असां हिन महल में, त इहे दुआउनि जूं घड़ियूं जेके आहिनि कबूलियत जूं घड़ियूं आहिनि। ज़ीशान, कितना हमारे पास हम देखा जाए तो कितने ब्लेस्ड हैं। बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह। हमारे तो घरों में अलग जाते हैं तो उधर अलग हमारे दस्तरखान होते हैं, और यहाँ पर धरती टीवी की जो हर रोज़ हमारा अपना यहाँ पे ज़ाती हमारे साथ, ये भी हम भी एक घर के एक फैमिली मेम्बर्स की तरह हैं। हमारी सारी टीम, सारे कैमरामैन जेके भी असांखे तव्हां ॾिसी जिनखे नथा सघो, जेके असीं नशरियात तव्हां ताईं पहुचाइण में जेके हेल्प कनि था पिया, असां सभई गॾिजी हिते पंहिंजे घर वांगियां जेको आहे सभु घर जा भाती जेके आहियूं,
इहे अफ़तारी कंदा आहियूं। ऐं इन सां गॾु जेको बि इहे ॻाल्हि ॿोल असां कंदा आहियूं, इंफॉर्मेशन जेका तव्हां सां गॾु शेयर कंदा आहियूं, सभ खां ज़रूरी इहा ॻाल्हि आहे त इन्हनि ते गौर कजे ऐं इहे जेके ॻाल्हियूं आहिनि, इहे जेके डिस्कशन्स आहिनि, इहे जेके आहिनि इन्हनि खे अमली तौर ते पंहिंजे अमलनि पंहिंजे पाण पंहिंजी लाइफ में उन में आणिजे। ऐं हींअर मां पंहिंजे भाउ खे गुज़ारिश कंदसि त अज़ान जे लाइ दानियाल साकिब साहब खे वठी वञनि ऐं अॼु असांजी ख़ासि अज़ान थींदी, छो त बहितरीनु उन्हनि जी शख़्सियत, बहितरीनु उन्हनि जी पर्सनैलिटी अॼु असां सां गॾु शामिल आहिनि। जी बिल्कुल जी, इसी तरीके से मैं ये ज़रूर कहूँगा कि जिस तरह बाप ने कहा कि जब पहला दिन था बाप ट्रांसमिशन का, तो हम सोच रहे थे कि करेंगे, ये होगा, और आज देखेंगे आधा रमज़ान गुजर गया। और कहते हैं कि रमज़ान पर लगा कर आता है, रहमतें, बरकतें और नेमतें देता हुआ रवाना होता चला जाता है, और सिर्फ ये सिखाता है कि आपने अपने ऊपर जो चीज़ों को कहते हैं ना कि अल्लाह के लिए रोक दिया है, उसी में से अगर ये मेरे पास एक प्लेट मौजूद है, इसमें अगर मेरे पास फ्रूट 2 किस्म के मौजूद हैं, तो उस 2 किस्म में से एक किस्म उन लोगों की होनी चाहिए जो कि अफोर्ड नहीं कर सकते। अब थोड़ा थोड़ा निकालेंगे, किसी की इफ्तारी हो जाएगी, किसी की सहरी हो जाएगी, और यकीन कीजिए कि आपको उतना ही सवाब मिलेगा जिस तरह उस बंदे ने रोज़ा रखा है। और क़यामत के रोज़ यही पलड़ा हमें भारी चाहिए, जिसमें अल्लाह ताला हमारे नेक अमाल ज़्यादा हों, बुराई पर हमारी जीत हो, और इस ईमान के साथ कि हम सीधे जन्नत में जाएं। और इस चीज़ को अगर हम ज़िंदगी की डोर के साथ एक गिरा बांध दें कि हमने सिर्फ वही अमल करना है जिससे लोगों को सीखने का अमल मिले। मैं यहाँ पर बिल्कुल ऑनियर ये कहूँगा कि मेरे अंदर एक आदत नहीं थी रिसर्च करने की, बैठकर मैं बात करता था पहले रिसर्च कर, ये बाग पीरज़ादा ने आदत डाली कि मैं प्रोग्राम स्टार्ट होने से पहले चीज़ों को रिसर्च करता हूँ। तो थैंक्स टू यू बाग पीरज़ादा। असल में क्या है कि ये इट्स अ फर्स्ट एक्सपीरियंस। ऐं पहिरियों दफ़ो ज़ीशान जेको आहे धरती टीवीअ ते कमु करे रहियो आहे ऐं असां सां गॾु कमु करे रहियो आहे, त हिक ॿिए खां सिखणु जेको आहे हर इंसान जो जेको आहे मक़सदु हुजणु घुरिजे। त सुठी ॻाल्हि आहे अगरि इहा ॻाल्हि आहे ऐं असां किथे न किथे कामयाब थी विया आहियूं, ज़ीशान खे का सुठी आदत ऐं ज़ीशान जी तरफ़ां बि, त हिकु शइ आहे केरु अगरि तव्हांखे हेल्प करे थो, केरु अगरि तव्हांखे को बि सुठी शइ ॿुधाए थो, त उन खे ज़रूरु ग्रेटफुल रहो ऐं उनखे तव्हां मञो ऐं उनखे तव्हां चओ। त इन शइ खे चवण सां तव्हांजी का कमी न अची वेंदी, तव्हांजी शख़्सियत में तव्हां हेठि न थी वेंदव, बल्कि उहो अॻिले माण्हूअ खे हिकिड़ो इज़त ॾियण जो हिकिड़ो तरीक़ो आहे। सो गॉड ब्लेस यू ज़ीशान। ऐं हींअर अज़ान जो टाइम थी वियो आहे ऐं 2 मिंटनि जी ख़ामोशी खां पोइ अज़ान जे लाइ मुंहिंजे ख़्याल में हींअर टाइम थी वियो आहे अज़ान जे लाइ। मां चवां भाउ खे जी त कुझु घड़ियूं आहिनि ऐं जेसि ताईं अज़ान थिए तेसि ताईं इहे सभु ॻाल्हियूं आहिनि। हीअ जेको दस्तरख़ान हिकु दफ़ो ॿीहर मां तव्हांखे ॿुधायां त तव्हांजे अॻियां पेश कयो वियो आहे, सो पॉपुलर जे माज़ा जूस जी तरफ़ां आहे ऐं पॉपुलर जे हॉप मिनरल वाटर जी तरफ़ां। हींअर अज़ान जो वक़्तु थी वियो आहे। जी मेरे भाई आप अज़ान देना शुरू करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह, अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह। हय्या अलस्सलाह, हय्या अलस्सलाह, हय्या अलल फलाह, हय्या अलल फलाह। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह। जी नाज़रीन, हींअर रफ़्तारी थी चुकी आहे ऐं असांजे हिन ट्रांसमिशन जो बि हाणे ख़तमु थी वियो आहे वक़्तु।
ऐं सुभाणे इनशाला बरकत रमज़ान जी हिकिड़े नई इफ़्तार ट्रांसमिशन में अव्हांखे वेलकम कंदासीं। मां ऐं ज़ीशान हूंदासीं, तव्हां सां साथ रहंदो इंशाअल्लाह ताला। पंहिंजो खोड़ सारो ख़्यालु रखिजो, असांखे दुआनि में यादि रखिजो। अल्लाह ने के बाद